अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय अमना शाह। लिसनर, आइए आज की सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुनते हैं। उन दिनों गुलाबी जाड़ा चौबन पर था। फिजा में रूमान परवर खुशगवारियत रची बसी थी और वो भी एक ऐसी ही गुलाबी जाड़ों की चांदनी रात थी। मैं उस वक्त अपने क्वार्टर के मुख्तसर सहन में टहल रहा था। उस वक्त रात के 10 बजे थे। आमतौर पर मैं रात का खाना खाने के बाद ईशा की नमाज अदा करता था और फिर सोने के लिए बिस्तर पर लेट जाया करता था। लेकिन आज इस पुरफुसून चांदनी रात में मैं मौसम से लुत्फानंदोज हो रहा था कि अचानक सहन में एक सिरे से दूसरे सिरे की जानिब टहलते हुए मैं चौंक कर रुक गया। मेरे क्वार्टर के बैरूनी दरवाजे पर जोरदार दस्तक हो रही थी। शायद थाने में अचानक कोई इमरजेंसी पेश आ गई थी। यही सब सोचते हुए मैं दरवाजे के करीब गया और कुंडी गिराकर दरवाज़ा खोल दिया। सामने हवलदार खैबर खान खड़ा हुआ था। मलिक साहब, बड़ी गड़बड़ हो गई है, आपको अभी थाने आना होगा, वो घबराए हुए लहजे में बोला। मैंने उलझनज़दा अंदाज में हवलदार को देखा और पूछा, खैबर खान, किस किस्म की गड़बड़ हो गई? जनाब, अगवा, कत्ल और डकैती का मामला है, हवलदार ने बताया। ठीक है, मैंने जल्दी से कहा, तुम चलो, मैं 10 मिनट में आ रहा हूँ। हवलदार खैबर खान को दरवाजे पर से रुखसत करके मैं अपने क्वार्टर के इकलौते कमरे में पहुंचा। मैंने मुमकिन तेजी से यूनिफॉर्म जेब की और थाने की जानिब बढ़ गया। ठीक 7 मिनट बाद मैं अपने मखसूस कमरे में मौजूद था। हवलदार खैबर खान भी मुझे देखते ही मेरे पीछे कमरे में चला आया और नहायत ही मुख्तसर अल्फाज में उसने मुझे तहरे जुर्म की इस वारदात के बारे में बताया। इसके मुताबिक एक बारात चक 32 से वापस चक 84 की तरफ आ रही थी कि रास्ते में डाकुओं के एक मुसल्लह गिरोह ने बारात पर हमला कर दिया और आनन फानन में अपना काम करके इसी तरह घने जंगल की तारीकी में गायब हो गए, जैसे अचानक नमूदार हुए थे। इस मुख्तसर सी मुजरिमाना कार्रवाई में दूल्हा, जिसका नाम आरिफ था, कत्ल हो गया। दुल्हन और जेवरात के संदूक को डाकू अपने साथ ले गए। मज़ाहमत की कोशिश में कई बाराती शदीद जख्मी हो गए, जिन्हें अस्पताल पहुंचा दिया गया था। चक 84 थाने से जुनूब मशरिक में निस्फ मील के फासले पर वाक़ था। चक 32 मगरिब में लगभग 7 मील दूर वाक़ था। ये दोनों गांव मेरे थाने की हुदूद में आते थे। दोनों चक के दरमियान 4-5 मील का इलाका घने जंगल पर मुश्तमिल था। दोनों गांव को मिलाने वाला रास्ता जंगल के अंदर से जरा हटकर गुजरता था और ये तहरे जुर्म की वारदात रास्ते के वस्त में ही अमल में आई थी, जिसमें मुसल्लह हमलावर डाकू दूल्हा को कत्ल करके उसकी दुल्हन को उठा ले गए थे और जाते जाते तलाई जेवरात वाला संदूक भी अपने साथ ले गए थे। वाक़यात के मुताबिक आज सुबह चक 84 से आरिफ की बारात चक 32 के लिए रवाना हुई। दोपहर से पहले वो लड़की वालों के गांव पहुंच गए। निकाह और दीगर रस्मों से फारिग होते होते शाम हो गई, लिहाजा चक 32 से बारात की वापसी में काफ़ी देर हो गई। रात की तारीकी में जब ये लोग जंगल से गुजरे तो डाकुओं को सरगर्मी दिखाने का मौका मिल गया और अब ये मुतासिरा अफराद फरियाद लेकर मेरे पास आए थे। मैंने हवलदार खैबर खान को बुलाया और उससे कहा, खैबर खान, तुमने तो इन लोगों का अच्छा खासा इंटरव्यू कर लिया होगा। इनमें से 2-3 माकूल अफराद को मेरे पास लाओ ताकि मैं पूछगछ कर सकूं। हवलदार यस सर कहते हुए कमरे से निकल गया। थोड़ी देर बाद 4 अफराद मेरे सामने हाजिर हो गए। इनमें एक मकतूल दूल्हा का बाप खुदाबख्श था। खुदाबख्श की उम्र लगभग 55 साल रही होगी, लेकिन इस अंधोनाक वाक़ये ने उसकी कमर तोड़कर रख दी थी। वो बहुत ही घबराया हुआ और खस्ता हाल दिखाई देता था। दूसरा शख्स नज़ीर अली था। नज़ीर अली दुल्हन का फूफा था। वो अपनी बीवी जाहिदा और 5 साला बच्चे सुलेमान के साथ चक 32 से बारात के साथ शामिल हुआ था और इसके अलावा एक और शख्स सिकंदर था। सिकंदर दुल्हन की फूफी ज़ात बहन का शौहर था और वो भी बारात के साथ आए थे। चौथा फर्द एक 15 साला लड़का था और उसका नाम तारिक मालूम हुआ। तारिक दूल्हा का छोटा भाई था। इन चारों अफराद ने मिलता जुलता बयान दिया, जिसके मुताबिक वो लोग दुल्हन को लेकर चक 32 से चक 84 की तरफ आ रहे थे कि रास्ते में मुसल्लह डाकुओं के एक जत्थे ने इन पर हमला कर दिया। तफसील कुछ यूँ थी, इस बारात में लगभग 45 अफराद शामिल थे। सबसे आगे एक घुड़सवार शख्स हबीबुल्ला था और उसके पास रिवॉल्वर मौजूद था। हबीबुल्ला के पीछे 2 घुड़सवार थे, एक दूल्हा का बिरादर खुर्द तारिक और दूसरा लियाकत।
یہ دونوں غیر مسلح تھے۔ ان دونوں کے عقب میں 3 گھڑسوار تھے، درمیان میں دولہا عارف اور دائیں بائیں اس کے 2 دوست صفدر اور ہارون۔ ان 6 گھڑسواروں کے پیچھے 5 بیل گاڑیاں تھیں۔ پہلی بیل گاڑی پر دلہن والی ڈولی رکھی تھی۔ چک 84 کے قریب پہنچنے کے بعد ڈولی کو باقاعدہ اٹھا لیا جاتا۔ ڈولی والی بیل گاڑی پر دولہا اور دلہن کے گھر کی عورتیں بھی سوار تھیں۔ تحائف اور زیورات والا صندوق بھی اسی بیل گاڑی پر تھا۔ دوسری بیل گاڑی پر ملی جلی عورتیں، تیسری پر مرد حضرات سوار تھے، چوتھی اور 5ویں بیل گاڑی پر جہیز کا ساز و سامان لدا ہوا تھا۔ بیل گاڑیوں کے پیچھے آخر میں 3 گھڑسوار تھے، جن میں سے 2 عمر دین اور رفیع کے پاس بندوقیں تھیں، مگر بندوقوں کے استعمال سے پہلے ہی ڈاکوؤں نے انہیں بے بس کر کے شدید زخمی کر دیا۔ ریوالور بردار حبیب اللہ بھی شدید زخمی ہو کر عمر دین اور رفیق کے ساتھ ہی ہسپتال پہنچ گیا تھا۔ دیگر مردوں کے پاس کلہاڑیاں اور لاٹھیاں موجود تھیں، لیکن ڈاکوؤں نے انہیں کسی قسم کی مزاحمت کا موقع ہی نہ دیا۔ انہوں نے مسلح باراتیوں کو شدید زخمی کیا، دولہا کو قتل کیا اور زیورات والے ٹرنک کے ساتھ ہی دلہن کو اٹھا کر لے گئے۔ زخمی افراد کو اسپتال بھجوانے کے بعد یہ لوگ دولہا کی لاش کو لے کر میرے پاس تھانے آ گئے تھے۔ میں نے گھما پھرا کر باری باری ان چاروں سے مختلف سوالات کیے، لیکن واردات کی وقوع پذیری کے احوال میں کوئی خاص فرق نمودار نہ ہوا، اور یہی صورتحال میرے لیے تشویش کا باعث تھی۔ اس باراتی قافلے میں کم و بیش 4 درجن افراد شامل تھے، جن میں غالب تعداد مردوں کی تھی۔ بعض ان میں مسلح بھی تھے اور اکثر کے پاس لاٹھیاں اور کلاڑیاں وغیرہ بھی تھیں۔ یہ لوگ نصف درجن ڈاکوؤں کا بال بھی بیکا نہ کر سکے، اور وہ لوگ بڑے مزے سے اپنا کام کر کے چلتے بنے۔ یہ ہضم ہونے والی بات نہیں تھی۔ مجھے تو یہ ایک گہری سازش کا شاخسانہ دکھائی دے رہا تھا۔ میں نے تفصیلی پوچھ گچھ سے پہلے لاش کا معائنہ ضروری سمجھا۔ مبینہ طور پر قتل، ڈکیتی اور اغوا کی وہ واردات رات 9 بجے کے قریب عمل میں آئی تھی۔ دولہا عارف 101% زندوں میں نہیں رہا تھا۔ اس کے جسم میں 4-5 گولیاں اتاری گئی تھیں۔ لالٹین کی روشنی میں لاش کا حتمی معائنہ تو نہیں ہو سکتا تھا، تاہم مجھے یہ اندازہ لگانے میں کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا کہ دل میں پیوست ہونے والی گولی نے اس کی زندگی کا چراغ گل کر دیا تھا۔ میں نے مزید آدھے گھنٹے میں ضابطے کی کارروائی مکمل کی اور لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ضلعی اسپتال بھجوا دیا۔ جائے وقوع کا جائزہ لینا بہت ضروری تھا۔ صرف میرے اندازے کے مطابق وہ مقام تھانے سے مغرب میں کم و بیش 1 میل دور جنگل میں واقع تھا۔ میں نے چشمدید گواہوں کے سرسری بیان سے یہ اندازہ تو لگا لیا کہ واردات کے بعد گھڑ سوار ڈاکوؤں نے کس سمت کا رخ کیا تھا۔ مجھے بتایا گیا کہ وہ لوگ واردات کے مقام سے جنوب کی طرف گئے تھے۔ اس جانب 2-2.5 میل کے رقبے پر پھیلا ہوا گھنا جنگل تھا اور 3-4 میل کے بعد سلطان پورہ نامی ایک قصبہ واقع تھا۔ اگر وہ لوگ باقاعدہ ڈاکو تھے تو ان کا تعلق اسی جنگل سے ہو سکتا تھا، اور اگر وہ محض ڈاکوؤں کے بھیس میں تھے تو پھر وہ سلطان پورہ کے رہنے والے بھی ہو سکتے تھے۔ جائے وقوع کی جانب روانہ ہونے سے پہلے میں نے 4 اہلکاروں پر مشتمل ایک پولیس پارٹی ترتیب دی۔ ان کے ساتھ مزید 2 باراتی بھی شامل کر دیے۔ پھر ان 6 افراد کو میں نے جنگل کے راستے سلطان پورہ کی جانب پیش قدمی کی ہدایت کر کے تھانے سے روانہ کر دیا۔ واردات کو اگرچہ 1 گھنٹے سے زیادہ وقت گزر گیا تھا، مگر ڈاکوؤں کا تعاقب اور سراغ رسانی بے حد ضروری تھی۔ ان لوگوں کے قبضے میں دلہن تھی جو بدقسمتی سے کنواری بیوہ کا ٹائٹل حاصل کر چکی تھی۔ زیورات والے صندوق کی اہمیت سے انکار ممکن نہیں، مگر دلہن کو ڈاکوؤں کے چنگل سے نکالنا فوری طور پر ضروری تھا۔ وہ سفاک لوگ پہلے ہی دولہا کو قتل کر کے اپنے وحشی ہونے کا ثبوت فراہم کر چکے تھے۔ اس کام سے فارغ ہونے کے بعد میں فریادیوں کی جانب متوجہ ہو گیا۔ مقتول دولہا کے باپ خدا بخش کی حالت ٹھیک نہیں تھی۔ وہ منت ریز لہجے میں بولا، تھانے دار صاحب، پوچھ پرتیت تو بعد میں بھی ہوتی رہے گی۔ اس وقت آپ ہمیں گھر جانے دیں۔ شادی والا گھر ماتم قدے میں تبدیل ہو چکا ہے۔ اس کی خبر لینا زیادہ ضروری ہے۔ اس کی بات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا تھا، لہٰذا میں نے کہا، ٹھیک ہے، تم عورتوں کو لے کر گھر پہنچو، میں جائے واردات سے واپسی پر تمہارے پاس آؤں گا۔ باقی کارروائی تمہارے گھر میں بیٹھ کر ہی ہوگی۔
ایک لمحے کے توقف سے اضافہ کرتے ہوئے میں نے کہا، میں 2-3 بندوں کو ادھر ہی روک رہا ہوں، یہ میرے ساتھ جائے وقوعہ پر جائیں گے اور یہ چشمدید گواہ ہیں، وہاں ان کی ضرورت پیش آ سکتی ہے۔ خدا بخش نے کوئی اعتراض نہ کیا۔ تھانے سے روانہ کرنے سے پہلے میں نے ان درجن بھر مرد و زن کے ناموں کی ایک فہرست تیار کر لی تاکہ بعد میں بیانات لیتے وقت آسانی رہے۔ دلہن کا نام رافعہ عرف رانی معلوم ہوا۔ مقتول دولہا عارف رانی کے چچا کا بیٹا تھا۔ جائے وقوعہ ایک اندازے کے مطابق تھانے سے لگ بھگ 1.25 میل دور تھی۔ جو صورتحال سامنے آئی اس سے تو یہی ظاہر ہوتا تھا کہ وہاں اچھی خاصی فائرنگ ہوئی تھی، لیکن حیرت انگیز طور پر میں نے ایسی کوئی آواز نہیں سنی تھی۔ اس کا ایک سبب یہ بھی ہو سکتا تھا کہ ان دنوں مخالف رخ کی ہوائیں بڑے زور و شور سے چل رہی تھیں۔ میں نے ASI ظاہر علی کو اپنے کمرے میں بلایا اور کہا، میں حوالدار خیبر خان کے ساتھ موقع واردات کا جائزہ لینے جا رہا ہوں۔ میری غیر موجودگی میں تم تھانے کو اپنے کنٹرول میں رکھنا۔ اب بے فکر ہو جائیں ملک صاحب، وہ اعتماد سے بھرپور لہجے میں بولا، آپ کو کسی قسم کی شکایت نہیں ہوگی۔ ظاہر علی بہت ہی ذمہ دار اور فرض شناس ASI تھا اور ظاہر ہے کہ ان دنوں وہ شبینہ ڈیوٹی انجام دے رہا تھا۔ میں نے خیبر خان کے علاوہ ایک ہوشیار قسم کے کانسٹیبل کو ساتھ لیا اور جائے واردات کی طرف روانہ ہو گیا۔ ہم تینوں پوری طرح مسلح تھے اور ہر نوعیت کی خوشگوار یا ناخوشگوار صورتحال سے نمٹنے کے لیے ایک دم تیار۔ 2 باراتیوں کو بھی میں نے رہنمائی کے لیے ساتھ لے لیا اور وہ دونوں ایک ہی گھوڑے پر سوار تھے۔ ان کے نام وزیر علی اور امداد حسین تھے۔ ان کا تعلق دلہن کے گاؤں چک بتی سے تھا۔ خدا بخش، سکندر، نصیر علی اور طارق نے مجھے بتایا تھا کہ ڈاکوؤں کا وہ جتھا اچانک ہی تاریکی سے نکل کر ان پر حملہ آور ہو گیا تھا اور پلک جھپکتے میں اپنا کام کر کے وہ تاریکی ہی میں غائب ہو گئے۔ اب پتہ نہیں تاریکی سے ان کی مراد گھنا جنگل تھا یا وہاں کی خاموشی اور سناٹا۔ بہرحال اس حوالے سے ابھی کئی سوال اپنے جواب حاصل کرنے کے منتظر تھے۔ اب تک جو حالات میرے علم میں آئے تھے ان سے میں یہ نتیجہ اخذ کرنے میں تو کامیاب ہو گیا کہ ڈاکو اس باراتی قافلے کے ٹائم ٹیبل، واپسی میں ہونے والی تاخیر اور دیگر ہر نوعیت کی معلومات رکھتے تھے۔ انہیں یہ اچھی طرح معلوم تھا کہ بارات میں شامل افراد میں سے صرف 3 کے پاس آتشی اسلحہ موجود ہے، حبیب اللہ، عمر دین اور رفیق۔ انہوں نے ان تینوں افراد کو آنن فانن شدید زخمی کر کے کسی مقابلے یا مزاحمت کے قابل ہی نہیں چھوڑا۔ لاٹھی اور کلہاڑی بردار افراد کو وہ خاطر ہی میں نہیں لائے اور دلہن کے ساتھی زیورات والے صندوق کو سمیٹ کر چلتے بنے۔ یہاں پر حیرت کا ایک اور پہلو بھی اجاگر ہوتا تھا اور وہ یہ کہ باراتیوں میں سے کسی نے ڈاکوؤں کا پیچھا کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کی۔ یہ پہلو بھی ذہن کو بری طرح الجھا رہا تھا۔ اس بارات کے ساتھ جس نوعیت کا واقعہ پیش آیا تھا وہ کسی سوچی سمجھی سازش کا نتیجہ معلوم ہوتا تھا۔ یہ ڈاکوؤں کی معمول کی واردات نہیں تھی بلکہ ایک بھرپور انتقامی کارروائی دکھائی دیتی تھی۔ اس انداز میں سوچتے ہوئے لامحالہ ذہن میں یہ سوال ابھرا کہ ڈاکوؤں کا وہ گروہ کس سے انتقام لینا چاہتا تھا؟ دولہا سے یا دلہن سے یا پھر دونوں سے؟ تینوں صورتوں میں سے کچھ بھی ممکن ہو سکتا تھا۔ یہ ایک سیدھی سادی دشمنی پر مبنی انتقامی کارروائی نظر آتی تھی۔ حوالدار کی آواز نے مجھے یکایک چونکنے پر مجبور کر دیا۔ وہ کہہ رہا تھا، ملک صاحب، آپ کے ساتھ کام کرنا بہت مشکل ہے، تو پھر تم اپنا تبادلہ کسی اور تھانے میں کروا لو۔ میں نے روا روی میں کہہ دیا، جب تک میں اس تھانے کا انچارج ہوں یہ مشکل تو بہرحال رہے گی۔ جناب، میرا یہ مطلب نہیں تھا، وہ ندامت آمیز لہجے میں بولا۔ تو پھر کیا مطلب تھا؟ میں نے پوچھا۔ میں تو آپ کی تعریف کر رہا تھا، وہ بولا۔ آپ کی جگہ کوئی اور تھانے دار ہوتا تو آدھی رات کو یوں اٹھ کر جائے واردات کی طرف نہ چل پڑتا، اور وہ بھی ایک سنسان بیابان جنگل میں۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، خیبر خان، میں اس وقت جو کچھ بھی کر رہا ہوں وہ میرے فرائض کا حصہ ہے اور میرا خیال ہے کہ ہر تھانے دار کو اس موقع پر یہی طرز عمل اپنانا چاہیے۔ بے شک، حوالدار نے تائیدی انداز میں کہا، آپ کے ساتھ کام کرتے ہوئے ہر لمحہ عزم جوان رہتا ہے۔ میں نے کہا ٹھیک ہے۔ تھوڑی دیر بعد ہم باراتیوں کی رہنمائی میں جائے وقوعہ پر پہنچ گئے۔ اس جگہ پر اچھی خاصی افراتفری کے آثار نظر آ رہے تھے۔ دن کی روشنی میں اور بھی واضح طور پر دیکھا جا سکتا تھا۔ میں گھوم پھر کر اس جگہ کا جائزہ لینے لگا۔ ایک بات تو طے تھی،
और वो ये कि कल सुबह यहाँ आकर एक मुकम्मल सर्वे करने की ज़रूरत थी। आधे घंटे तक मैं वहाँ मौजूद रहकर मुख्तलिफ अंदाजे कायम करने की कोशिश करता रहा। खुदाबख्श वगैरह ने मुझे बताया था कि वारदात के बाद डाकू जनूबी सिमत जंगल में गायब हुए थे। इस तरफ 2-2.5 मील तक घना जंगल फैला हुआ था। फिर कोई 3-4 मील के बाद मौजा सुल्तानपुरा वाक़ था। ये एक छोटा सा कस्बा था। मैंने तस्दीक की खातिर जुनूब की तरफ इशारा किया और वजीर अली और इमदाद हुसैन की तरफ देखते हुए पूछा, क्या डाकू दुल्हन और संदूक को लेकर इसी सिमत गए थे? उन्होंने जवाब देने से पहले मायनेखेज नज़र से एक दूसरे को देखा और बारी बारी सर हिलाते हुए बोले, जी हाँ जी हाँ। क्या तुम्हें डाकुओं के बारे में कुछ अंदाज़ा है? मैंने इनकी तरफ देखते हुए पूछा, ये कौन लोग हो सकते हैं? डाकू तो जनाब बस डाकू ही होते हैं, वजीर अली ने उलझनज़दा लहजे में कहा। इनके बारे में क्या अंदाज़ा लगाया जा सकता है? इमदाद हुसैन ने कहा, ये तो बहुत बुरा हुआ जनाब, वो बदबख्त सब कुछ लूट कर ले गए। पता नहीं ऐसे लोगों को कुदरत ने ढील क्यों दे रखी है। ये ढील आर्जी होती है इमदाद हुसैन, मैंने गंभीर अंदाज में कहा। समझ लो कि इन डाकुओं को पकड़ने का वक्त आ गया है। इन्होंने मेरे थाने की हुदूद में देहरात जुर्म करके अपने हक में अच्छा नहीं किया। मैं इन्हें पाताल से भी ढूंढ निकालूंगा। इसी वक्त कांस्टेबल तकरीबन दौड़ते हुए हमारी जानिब आया। मुझे बारातियों के साथ बातों में मसरूफ देखकर वो इधर उधर हो गया था। कांस्टेबल मशकूर बेहद मुतजस्सिस तबीयत का मालिक था। इसे हर लम्हा किसी न किसी शे की खोज लगी रहती थी। ये बात हमारे लिए बहुत कारामद थी। वो जिस डिपार्टमेंट में काम कर रहा था, इसमें तजस्सुस का मादा बहुत मुफीद साबित होता है। मशकूर नज़दीक आया तो मैं इसे देखकर चौंक उठा। उसने हाथ में एक सफ़ेद कपड़ा पकड़ रखा था। मैंने इसकी जानिब मुतवज्जा होते हुए इज़्तिरारी अंदाज में पूछा, ये क्या है मशकूर अली? मलमल का दुपट्टा है जनाब, उसने मस्कूरा कपड़ा मेरी जानिब बढ़ाते हुए कहा। मैंने कपड़े को हाथों में लेकर चेक किया। वो वाकई मलमल का एक दुपट्टा था। ये मौसम मलमल के दुपट्टे का हरगिज़ नहीं था, लिहाजा मुझे शदीद हैरत हुई। मैंने कांस्टेबल से पूछा, ये तुम्हें कहाँ से मिला? इधर एक दरख्त के तने से बंधा हुआ था, उसने एक तरफ इशारा करते हुए जवाब दिया। मैंने उसके इशारे की सिमत निगाह उठाकर देखा। वो जंगल का शुमाली हिस्सा था। इस तरफ किसी दरख्त के तने से मलमल के दुपट्टे का बंधा हुआ मिलना फिक्र अंगेज और ताज्जुब खेज बात थी। मेरी मालूमात के मुताबिक डाकू दुल्हन और जेवरात वाले संदूक को उठाकर जंगल के जिस हिस्से में दाखिल हुए थे, वो इस रास्ते से जुनूब की सिमत वाक़ था, जबकि मज़कूरा सफ़ेद मलमल का दुपट्टा शुमाली सिमत वाले हिस्से में एक दरख्त के तने से बंधा हुआ मिला था। वो जंगल कोई तफरीही मकाम तो था नहीं जो ये सोच लिया जाता कि कोई पिकनिक पार्टी वो दुपट्टा वहाँ छोड़ गई होगी। इस दुपट्टे का ताल्लुक डाकुओं ही से हो सकता था। मुमकिन है उन्होंने किसी निशानी के तौर पर इसे दरख्त से बांध रखा हो। मैं थोड़ी देर तक इस दुपट्टे के बारे में सोचता रहा, फिर दीगर अमूर की जानिब मुतवज्जा हो गया। जाए वक़ुआ का तफसीली नक्शा तैयार करने के लिए सुबह इस तरफ आना नहायत ज़रूरी था और ऐन मुमकिन था कि दिन की रोशनी में डाकुओं का कोई सुराग हाथ लग जाता। मज़ीद चंद मिनट वहाँ रुकने के बाद हमने वापसी की राह पकड़ी, क्योंकि लालटेनों की रोशनी में तलाश और तफ्तीश जारी रखना वक्त ज़ाया करने के मुतरादिफ होता। हम वापसी के लिए पलटे ही थे कि वज़ीर अली ने कहा, थानेदार साहब, आपसे एक छोटी सी दरख्वास्त है। हाँ कहो, क्या बात है? मैं रुककर उसकी तरफ देखने लगा। वो बोला, अगर आपकी इजाज़त हो तो हम चक 32 की तरफ जाना चाहते हैं। इन दोनों का ताल्लुक दुल्हन के गांव यानी कि चक 32 से था। मैंने चमक कर कहा, इसमें मुझसे इजाज़त लेने की क्या ज़रूरत है? और ये तुम्हें बीच जंगल में अचानक उधर जाने का ख्याल क्यों आया? वज़ीर अली की बात सुनकर मेरा माथा ठनका था। उसने मेरे सवाल के जवाब में बताया, जनाब, अब हम चक 84 जाकर क्या करेंगे? दूल्हा कत्ल हो गया, दुल्हन को डाकू उठा के ले गए। कम से कम हम दुल्हन वालों को इस अफसोसनाक वाक़े की इत्तला तो देंगे। वो एक लम्हे को रुका और फिर बोला, आपसे इजाज़त इसलिए ले रहे हैं कि हम अकेले उधर नहीं जाना चाहते। आप लोग कम से कम इस जंगल वाले हिस्से में हमारे साथ चलें। जब जंगल की हद ख़त्म हो जाए तो आप लोग वापस आ जाना, आगे हम खुद ही चले जाएंगे। बात ख़त्म करते ही उसने तस्दीक की नज़र से अपने साथी इमदाद हुसैन की तरफ देखा। इमदाद हुसैन ने उसकी नज़र के जवाब में असबात में गर्दन हिलाकर तायीद कर दी। पता नहीं क्यों मुझे इन दोनों का अंदाज कुछ मशकूक सा लगा। मैंने महसूस किया जैसे वो जल्द से जल्द मुझसे जान छुड़ाने की कोशिश में हों। इनकी इस कोशिश ने मुझे इनकी तरफ से होशियार कर दिया।
मैंने ठहरे हुए और दो टोक लहजे में कहा, अव्वल तो ये कि मेरे पास इतना फालतू वक्त नहीं कि मैं तुम्हें छोड़ने के लिए कहीं जाऊं। दोयम, चक 32 वालों को इतला देने या पहुंचाने की फिक्र ना करो, ये काम मैं ज्यादा अच्छे अंदाज में करवा सकता हूँ। और स्वयं, मैंने दानिस्ता जुमला अधूरा छोड़ा और इजाफा करते हुए कहा, अभी मैंने तुम लोगों से भी पूछगछ करना है, तुम ऐसे ही सूखे सूखे तो नहीं जा सकते ना। वो अजीब सी नजर से एक दूसरे को देखने लगे। मैंने हवलदार खैबर खान को इशारा किया और हम वापसी की राह पर पलट पड़े। ताहम मैंने ये एहतियात जरूर बरती कि चक 32 वाले वो दोनों अफराद मेरी नज़र में रहें। थोड़ा आगे आने के बाद मैंने वजीर अली से पूछा, वजीर अली, तुम किस किस्म का काम करते हो? मैं खेत मजदूर हूँ जनाब, उसने बताया। और तुम्हारा ये साथी क्या करता है? ये भी मेरे साथी होता है, मैंने पूछा। थोड़ी देर पहले मैंने तुम दोनों से एक सवाल किया था जिसका अभी तक मुझे जवाब नहीं मिला। फिर मैंने वजीर अली की तरफ देखते हुए कहा, तुमने महज ये कहकर जान छुड़ाने की कोशिश की थी कि डाकू तो जनाब बस डाकू ही होते हैं। सिर्फ इस गोलमोल जवाब से काम नहीं चलेगा। मैं ये जानना चाहता हूँ कि तुम डाकुओं के बारे में क्या सोचते हो, वो कौन लोग हो सकते हैं? इमदाद हुसैन ने कहा, जनाब ये तो बहुत मुश्किल सवाल है, हम डाकुओं के बारे में कैसे कुछ बता सकते हैं? वो तो काली आंधी की तरह जंगल से बरामद हुए थे और अपना काम करके वापस चले गए। हमें इनसे सवाल जवाब करने की मोहलत ही नहीं मिली और न ही उन्होंने अपनी जबान से एक लफ्ज़ अदा किया। एक बात तो तुम लोगों को मानना होगी, मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, ये डाकुओं की कोई आम सी कार्रवाई नहीं है, बल्कि साफ जाहिर हो रहा है कि उन्होंने एक सोची समझी स्कीम के तहत घात लगाकर बारात पर हल्ला बोला है। ये किसी गहरी दुश्मनी और इंतकाम का नतीजा है। बताओ, दूल्हा और दुल्हन के खिलाफ ऐसी साजिश कौन कर सकता है? वजीर अली ने इसकी तायद करते हुए कहा, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। अब रानी बेचारी की इन डाकुओं से क्या दुश्मनी हो सकती है? वो तो खामखा बदनसीब दूल्हे की मुसीबत का शिकार हो गई। क्या किस्मत पाई है इसने भी। इसका अंदाज अफसोस से मामूर था। मैंने कुरेद जारी रखी और कहा, ज़रूरी नहीं कि ये वाक़या डाकुओं की दुल्हन से किसी दुश्मनी का नतीजा हो सकता है उन्होंने किसी और ज़ाविये की दुश्मनी यहाँ निकाली हो। मैंने थोड़ा तवक्कुफ करके सनसनीखेज लहजे में कहा, बाज़ औक़ात वालिदैन के एमाल का फल भी औलाद के हिस्से में ही आ जाता है। थोड़ी देर तक इनकी तरफ खामोशी रही, फिर वज़ीर अली बोला, तो मुझे अंदाज़ा हुआ कि वो मेरे सवाल को बड़ी अच्छी तरह समझ गया है। उसने कहा, जनाब, अल्लाह बख्श साहब तो बहुत अमन पसंद इंसान हैं। हमने आज तक इन्हें किसी शख्स से मामूली सा झगड़ा करते नहीं देखा। दुश्मनी तो बहुत दूर की बात है, और दुश्मनी भी डाकुओं के गिरोह से, ये तो बिल्कुल नामुमकिन लगता है। अल्लाह बख्श खुदा बख्श का बड़ा भाई था और दुल्हन राफिया उर्फ रानी इसकी बेटी थी। इमदाद हुसैन ने पुरसोच अंदाज में कहा, जनाब सारी गड़बड़ आरिफ की तरफ से नजर आती है। लगता है कि इसके किसी मुखालिफ ने पुरानी दुश्मनी निकाली है, और ये भी भयानक इंतकाम का एक तरीका है कि अपने दुश्मन को कत्ल करके इसकी बीवी को उठाकर ले जाओ और माल गनीमत में जेवरात से भरा हुआ संदूक भी साथ ले जाओ। हवलदार खैबर खान ने बजस्ता कहा। वजीर अली और इमदाद हुसैन का ताल्लुक चूंकि दुल्हन के गांव चक 32 से था, इसलिए इनकी सारी हिमायत और हमदर्दी अल्लाह बख्श वगैरह के साथ नजर आती थी, और वो सारे का सारा इल्ज़ाम दूल्हा की तरफ डाल रहे थे। ये वारदात इन्हें मकतूल आरिफ के किसी देरीना दुश्मन का कारनामा नजर आ रही थी। थोड़ी देर बाद हम घोड़ों पर सवार चक 84 पहुंच गए। खुदा बख्श का घर मातम कदा बना हुआ था। अभी तक तमाम अफराद जाग रहे थे। मैं खुदा बख्श के घर की बैठक में जा बैठा। थोड़ी देर बाद खुदा बख्श मेरे पास मौजूद था। मैंने एक मरतबा फिर इस अंधोनाक वाक़ये पर इज़हार अफसोस किया और कहा, खुदा बख्श, मैं अपने फ़राइज़ से मजबूर हूँ, वरना इस वक्त तुम्हें हरगिज़ तकलीफ़ न देता। आप जो कुछ भी कर रहे हैं मेरी ही भलाई के लिए कर रहे हैं। उसने इंतहाई माकूल बात की। मैं बाकी अफराद को दूसरे कमरे में भेजकर खुदा बख्श के साथ मसरूफ़ हो गया। सबसे पहले मैंने इसे मलमल का सफ़ेद दुपट्टा दिखाया और इसके बारे में इस्तफसार किया। उसने दुपट्टे से लाइल्मी का इजहार करते हुए इसे पहचानने से साफ इनकार कर दिया। कम से कम ये मेरे घर की किसी औरत का तो नहीं हो सकता, वो हतमी लहजे में बोला। इस ठंडे ठार मौसम में ऐसे बारीक दुपट्टे के इस्तेमाल का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। आजकल तो गर्म शालें इस्तेमाल हो रही हैं। इसकी बात में अच्छा खासा वजन था। मैं इसी नतीजे पर पहुंचा कि डाकुओं ने वो दुपट्टा किसी निशानी के तौर पर इस दरख्त से बांध रखा था।
सफ़ेद दुपट्टे को रात में निस्बतन ज़्यादा आसानी से देखा जा सकता था। मुमकिन है कि उन्होंने वारदात के लिए जो प्लानिंग की थी, ये दुपट्टा उसी का एक हिस्सा हो। मैंने खुदाबख्श से एक अहम सवाल किया, डाकू अपने साथ तुम्हारी बहू रानी के अलावा एक ट्रंक भी उठाकर ले गए हैं। मुझे बताओ कि इस ट्रंक में क्या कुछ भरा हुआ था। सबसे ज़्यादा अहम तो जेवरात ही थे जनाब, वो एक गहरी सांस खारिज करते हुए बोला। वो पूरे 25 तोला और 40 तोला चांदी के जेवरात थे। इसके अलावा चंद कीमती तहाइफ और कामदार सूट भी इस संदूक में भरे हुए थे। खुदाबख्श एक आसूदा हाल जमींदार था। उसका घर भी माकूल अंदाज में बना हुआ था। मैंने मसरूका संदूक की तफसील पूछी तो उसने बताया कि वो छोटे साइज का एक जस्ती ट्रंक था। चौड़ाई 1.5 फीट और लंबाई 2.5 फीट रही होगी। इस ट्रंक पर एक मजबूत ताला भी लगा हुआ था। डाकुओं के लिए ताले और कुंडियां कोई अहमियत नहीं रखते, मैंने कहा। वो संदूक पर लगे हुए ताले को खोलने की बजाय तोड़ना मुनासिब समझेंगे। ये इनके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं होगा। संदूक और वो जेवरात जाएं जहन्नुम में, वो शकस्ता लहजे में बोला। मैं रानी के लिए बहुत फिक्रमंद हूँ। पता नहीं डाकू उसे कहाँ ले गए हैं और उसके साथ कैसा सलूक। वो जुमला अधूरा छोड़कर दुखी नज़र से मुझे देखने लगा और फिर बोला, मैं बड़े भाई को क्या मुंह दिखाऊंगा। बड़े चाव से मैं इसकी बेटी ब्याह कर लाया था, लेकिन रानी को मेरे घर की बहू बनना नसीब नहीं हुआ। पता नहीं किस दुश्मन की नज़र खा गई हमारी खुशियों को। बोलते बोलते उसकी आवाज़ भर्रा गई और वो खामोश हो गया। मुझे गुफ्तगू को आगे बढ़ाने के लिए एक इशारा मिल गया था। मैंने इसी सिरे को पकड़ लिया और पूछा, मैं भी तो इसी दुश्मन की तलाश में हूँ। तुम्हारे ख्याल में तुम लोगों की खुशियों को किस बदबख्त की नज़र लगी होगी? हाँ, उसने चौंक कर मुझे देखा और जल्दी से बोला, मैंने तो ऐसे ही एक बात कहती थी। मेरे जहन में किसी दुश्मन का नाम या चेहरा नहीं है। मैंने संजीदा लहजे में कहा, तुमने ऐसे ही एक बात कह दी थी, मगर मैं जो कुछ भी कह रहा हूँ अच्छी तरह सोच समझ कर कह रहा हूँ। ये डाकुओं की मामूल की कार्रवाई नहीं हो सकती। इस साजिश के पीछे यकीनन तुम्हारे किसी दुश्मन का हाथ है और इस दुश्मन शख्स तक तुम मुझे पहुँचाओगे। मैं किसी ऐसे शख्स से वाकिफ नहीं जो इस हद तक मुझे नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकता हो। वो टूटे हुए लहजे में बोला, मेरा जवान जहान बेटा मौत के मुंह में चला गया। भाई की बेटी को डाकू उठा कर ले गए। अल्लाह बख्श ने कितनी मुश्किलात का सामना करते हुए रानी को मेरी बहू बनाने का फैसला किया था। वो सब कुछ तबाह हो गया। खुदा बख्श के आखिरी जुमले ने मुझे चौंकने पर मजबूर कर दिया। मैंने इस्तिरारी लहजे में दरियाफ्त किया, तुम किन मुश्किलात का जिक्र कर रहे हो? वो फौरन मेरे सवाल की तह में उतर गया। ठंडी सांस खारिज करते हुए बोला, अल्लाह बख्श की बीवी यानी कि रानी की माँ इस रिश्ते के लिए तैयार नहीं थी, मगर अल्लाह बख्श ने अपनी बीवी खदीजा की एक न सुनी और अपनी बात मनवा कर दिखाई। लेकिन शायद कुदरत को अल्लाह बख्श की ये जिद और ज़बरदस्ती पसंद नहीं आई और सब कुछ उल्टा हो गया। दोनों घर उजड़ गए, मेरा बेटा और अल्लाह बख्श की बेटी भी। उसने अधूरे जुमले पर अपनी बात को इख्तिताम दिया तो मैं पूछे बिना न रह सका। खुदा बख्श, एक बात मेरी समझ में नहीं आई। एक भाई अपनी बेटी दूसरे भाई के बेटे को दे रहा था, इसमें खतीजा के एतराज़ का कौन सा पहलू निकलता है? वो इस रिश्ते की मुखालफत क्यों कर रही थी? क्या वो आप लोगों को अपना दुश्मन समझती है? ऐसी बात नहीं जनाब, खुदा बख्श थूक निकलते हुए बोला, हम इसके दुश्मन हैं और न ही वो हमें अपना दुश्मन समझती है। मैं उलझ कर रह गया, फिर कैसी बात है खुदा बख्श? वो दरअसल बात यह है जनाब, खुदा बख्श ने अटकते हुए बताया। खतीजा चाहती थी कि अपनी बेटी रानी की शादी अपने भाई के बेटे बशारत से करे, मगर अल्लाह बख्श की नज़र में बशारत कोई अच्छा लड़का नहीं और फिर अपने साले इलियास से भी अल्लाह बख्श के ताल्लुकात खुशगवार नहीं हैं। ये दोनों एक दूसरे को बिल्कुल पसंद नहीं करते। खुदा बख्श के इंकिशाफ ने मुझे बहुत दूर तक सोचने की राह दिखा दी। मगवी रानी की माँ अपने भतीजे बशारत से उसकी शादी करना चाहती थी, लेकिन शौहर ने उसकी एक न चलने दी। अल्लाह बख्श के अपने साले इलियास से भी अच्छे ताल्लुकात नहीं थे और वो बशारत को भी पसंद नहीं करता था। इन हालात की रोशनी में एक किरदार बशारत का नाम मेरे जहन में चमकता था। मैंने सूरत हाल को वाज़ेह करने के लिए खुदा बख्श से पूछा, क्या रानी की शादी बशारत से करने की ख्वाहिश सिर्फ खतीजा की थी या उसका भाई इलियास भी इस रिश्ते से दिलचस्पी रखता था? उसने बताया कि इलियास अगरचे अल्लाह बख्श को ज़्यादा पसंद नहीं करता, लेकिन वो इस रिश्ते की मुखालफत में भी नहीं था। अगर अल्लाह बख्श बीवी की बात मान लेता तो इलियास अपनी छोटी बहन की खुशी की खातिर इस रिश्ते से इनकार न करता।
اور بشارت کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ وہ بھی رانی کو پسند کرتا تھا، خدا بخش نے بتایا۔ میں نے ایک طویل سانس خارج کی اور پوچھا، الیاس کی رہائش کہاں پر ہے؟ چک 32 میں ہی، خدا بخش نے جواب دیا۔ اوہ! میں ایک مرتبہ پھر گہری سانس لے کر رہ گیا اور پھر کہا، کیا الیاس یا اس کے گھر کا کوئی فرد اس شادی میں شریک ہوا تھا؟ نہیں، انہوں نے اس شادی کا مکمل بائیکاٹ کیا ہے، وہ بیزاری سے بولا، اور لگتا ہے کہ اب ان دونوں خاندانوں میں فاصلے اور زیادہ بڑھ جائیں گے۔ الیاس کی براہ راست تم سے کوئی دشمنی نہیں ہے؟ ہمارے درمیان کبھی میل جول نہیں رہا، خدا بخش نے برا سا منہ بناتے ہوئے کہا۔ دوستی یا دشمنی کا تو کوئی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، لیکن تمہارے بیٹے کا قتل تو ایک خطرناک دشمنی کی طرف اشارہ کر رہا ہے۔ میں نے معنی خیز انداز میں اس کی آنکھوں میں جھانکا۔ آپ کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئیں۔ میں نے حالات کے اندھیرے میں اندازے کا ایک تیر پھینکا تھا۔ خدا بخش کے چونکنے نے مجھے مزید کھیلنے پر اکسایا اور میں نے کہا، تم میری باتوں سے کیا سمجھ رہے ہو؟ وہ تامل کرتا ہوا بولا، آپ کے انداز سے یہ تاثر ملتا ہے کہ آپ الیاس کو اس واقعے کا ذمہ دار سمجھ رہے ہیں۔ الیاس یا بشارت ایک ہی بات ہے، مگر وہ اتنا بڑا قدم کیسے اٹھا سکتے ہیں؟ اس کی حیرت بڑھتی ہی جا رہی تھی۔ میں نے کہا، میں حتمی طور پر تو کوئی فیصلہ صادر نہیں کر رہا، مگر حالات و واقعات اسی جانب اشارہ کر رہے ہیں۔ وہ سراسیمہ نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب، مجھے اپنی قبر میں جانا ہے اور مرنے کے بعد خدا کو جواب بھی دینا ہے، اس لیے میں بغیر ثبوت کے کسی پر شک ظاہر کر کے اپنی عاقبت کو خراب نہیں کرنا چاہتا۔ خدا بخش، میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، شک ہمیشہ بغیر ثبوت کے ہی ہوتا ہے، اگر ثبوت ہاتھ لگ جائے تو پھر یہ شک یقین کی صورت اختیار کر لیتا ہے۔ وہ سہمی ہوئی خاموش نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے کہا، خدا بخش، تمہارا جوان بیٹا قتل ہو گیا، تمہاری بہو کو زیورات والے صندوق سمیت ڈاکو اٹھا کے لے گئے، بارات میں موجود کسی مرد و زن کو کوئی نقصان نہیں پہنچایا گیا، صرف ان افراد کو شدید زخمی کر کے مزاحمت کے قابل نہیں چھوڑا گیا جو مسلح تھے اور ڈاکوؤں کی کارروائی میں کوئی رخ نہ ڈالنے کی طاقت رکھتے تھے۔ اس سے کیا ظاہر ہوتا ہے؟ میں تھوڑی دیر کے لیے رکا اور پھر کہا، یہی ظاہر ہوتا ہے کہ ڈاکو اس بارات اور اس میں شامل ہر شے سے بخوبی آگاہ تھے۔ انہوں نے باقاعدہ ایک طے شدہ منصوبے کے تحت یہ الغار کی اور اپنا مقصد حاصل کرنے میں کامیاب ہو گئے۔ ان حالات و واقعات کی روشنی میں کہا جا سکتا ہے کہ ڈاکوؤں کو یہ شادی ہرگز پسند نہیں آئی۔ تم کیا کہتے ہو؟ وہ سرسراتی ہوئی آواز میں بولا، میں آپ کی باتوں سے انکار نہیں کر سکتا، یہ وزن سے خالی نہیں ہے، لیکن ڈاکوؤں کی یہ دشمنی سمجھ میں نہیں آ رہی۔ وہ میرے یا اللہ وقت سے کیوں انتقام لیں گے؟ ہم نے آخر ان کا بگاڑا کیا ہے؟ اس کی سوچ کی حد کو دیکھتے ہوئے میں نے اس موضوع کو زیادہ پھیلانا ضروری نہ سمجھا اور کہا، خدا بخش، تم فکر نہ کرو، میں جلدی سے جلد اس ڈاکو گروہ کو ڈھونڈ نکالوں گا اور انہیں عدالت سے عبرتناک سزا دلواؤں گا۔ تمہیں اس سلسلے میں اگر کوئی اہم یا غیر اہم بات پتہ چلے تو فوراً مجھے بتانا۔ جی ہاں، وہ تیزی سے گردن ہلاتے ہوئے بولا۔ خدا بخش کو میں نے فارغ کر دیا، باقی باتیں بعد میں بھی پوچھی جا سکتی تھیں، اور ویسے اس کی فراہم کردہ اطلاعات نے میرے ذہن میں تفتیش کا ایک نیا دریچہ واق کر دیا تھا۔ میں بشارت اور اس کے والد الیاس کو کسی بھی صورت نظر انداز نہیں کر سکتا تھا۔ اس شادی سے سب سے زیادہ تکلیف انہی کو پہنچی تھی۔ اگلی صبح میں نے انہیں چیک کرنے کا فیصلہ کیا اور دیگر لوگوں کے بیانات قلم بند کرنے میں مصروف ہو گیا۔ اس سلسلے میں حوالدار خیبر خان نے میری بھرپور مدد کی۔ ہم نے 1 گھنٹے میں 1.5 درجن افراد کے بیان نوٹ کیے، ان میں مرد و زن سب شامل تھے۔ یہ تمام افراد بارات کے ساتھ تھے۔ اس عرق ریزی سے کوئی نئی بات سامنے نہیں آئی، البتہ سلمی نامی ایک عورت نے ایک خاص زاویے کی طرف میری توجہ مبذول کرائی۔ سلمی ختیجہ کی چھوٹی بہن تھی اور بھانجی رانی کے ساتھ ہی چک 32 سے چک 84 پہنچی تھی۔ سلمی کے بارے میں مجھے معلوم ہوا کہ وہ بیوہ تھی، اس کا اکلوتا بیٹا منظور بھی اس کے ہمراہ تھا۔ منظور کی عمر 14 سال کے قریب تھی اور وہ ایک ایب نارمل لڑکا تھا۔ خاندان بھر میں وہ منظور جھلا کے نام سے مشہور تھا۔ سلمی اپنے بیٹے کے ساتھ موضع شام کوٹ میں رہتی تھی اور شادی میں شرکت کے لیے چک 32 آئی تھی۔ سلمی اپنی بھانجی رانی کے اغوا کی وجہ سے بہت پریشان نظر آتی تھی۔ میں نے ایک بات خاص طور پر نوٹ کی اور وہ یہ کہ چک 32 سے تعلق رکھنے والے افراد اس واردات کو دولہا کے کسی دشمن کا کارنامہ قرار دے رہے تھے
और चक 84 वालों का ये ख्याल था कि दूल्हा पर ये मुसीबत दूसरी तरफ से आई थी। ताहम कोई भी किसी वाज़ेह दुश्मनी की तरफ इशारा नहीं कर रहा था। इस सिलसिले में सलमा ने एक कदरे मुख्तलिफ बात की। थानेदार साहब, उसने मेरी आंखों में देखते हुए कहा, मुझे तो ये लगता है कि आरिफ के किसी दुश्मन ने उसे चोट दी है। ऐसी बातें तो और लोग भी कर रहे हैं, मैंने उकताए हुए लहजे में कहा, लेकिन ऐसा दुश्मन कौन हो सकता है, ये कोई नहीं बताता। ये तो एक छोटा सा बच्चा भी बता सकता है कि कोई दोस्त इस नौइयत की लूट मार और कत्लो गारतगरी नहीं कर सकता। डाकुओं की सूरत में जो कोई भी था वो दुश्मन ही हो सकता था। दूल्हा का दुश्मन हो या दुल्हन का, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। मैं जिस शख्स के बारे में आपको बताना चाहती हूँ, माजी में आरिफ के साथ उसका झगड़ा भी रहा है। सलमा ने धीमे और पुरस्कार अंदाज में इंकिशाफ किया। मैं चौंक कर उसे देखने लगा। सलमा की उम्र 35 और 40 के दरमियान रही होगी। इसे बेवा हुए लगभग 10 साल हुए थे। मैंने एक लम्हे में उसके सरापे का भरपूर जायजा लिया और अगले ही लम्हे सवाल दाग दिया, तुम मुझे किस शख्स के बारे में बताना चाहती हो? इसका नाम मेहर मुश्ताक है, वो बदस्तूर पुरस्कार अंदाज में बोली। मुश्ताक? मैंने बेसाख्ता दोहराया। ये शख्स कौन है और कहाँ रहता है? मेहर मुश्ताक का ताल्लुक कस्बा सुल्तानपुरा से है, उसने बताया। सुल्तानपुरा के जिक्र पर मेरे जहन को एक झटका सा लगा। ये कस्बा जाए वारदात से जुनूबी सिमत वाक़े था। वारदात के चश्मदीद बारातियों के मुताबिक डाकू इसी जानिब से जंगल में गायब हुए थे। इस तरह लगभग 2.5 मील तक घना जंगल फैला हुआ था। जंगल से निकलने के बाद 3-3.5 मील के फासले पर कस्बा सुल्तानपुरा वाक़ था। इन वाक़ियाती हक़ाइक़ की रोशनी में सलमा की बात सुनकर मेरा चौंक जाना लाजमी अमर था। मैंने इज़्तिरारी अंदाज में से पूछा, सलमा, तुमने बताया है कि माजी में मेहर मुश्ताक और मकतूल आरिफ के दरमियान कोई झगड़ा वगैरह भी रहा है। तुम्हें ये भी मालूम होगा कि वो झगड़ा किस नौइयत का था और इसका सबब क्या था? जमींदारों के बीच लड़ाई झगड़े की सबसे बड़ी वजह तो जमीन ही होती है, वो सोच में डूबी हुई आवाज में बोली। ज्यादा तफसील का तो मुझे पता नहीं, लेकिन उड़ती उड़ती सुनी थी कि मेहर मुश्ताक और आरिफ के दरमियान भी कोई जमीनी तनाज़ा ही था। वो एक लम्हे को रुकी और फिर बोली, मेहर मुश्ताक कस्बा सुल्तानपुरा के एक बड़े जमींदार मेहर यूसुफ का बेटा है। वो लोग वहाँ के ताकतवर अफराद हैं। मुश्ताक के दादा का नाम सुल्तान था और वो कस्बा इसीलिए मेहर सुल्तान के नाम से मशहूर है, और इससे आप उस खानदान के असर और रसूख का अंदाज़ा लगा सकते हैं। सलमा की बातें तवज्जो तलब और फिक्र अंगेज थीं। अगर वाकई मेहर मुश्ताक और आरिफ के दरमियान कोई संजीदा दुश्मनी मौजूद थी तो फिर इस वारदात को मुश्ताक के साथ मंसूब करने का जवाज बनता था। मेहर मुश्ताक आरिफ से एक भयानक इंतकाम लेने के लिए खुद या फिर डाकुओं की मदद से इस किस्म की कार्रवाई करवा सकता था। इस दुश्मनी की हकीकत की तस्दीक या तरदीद खुदा बख्शी कर सकता था। मैंने मुख्तलिफ ज़ावियों से सलमा को मजीद खींचने की कोशिश की, लेकिन मुझे इस सिलसिले में कोई बड़ी कामयाबी हासिल न हो सकी। उसने ये कहकर बात ही ख़त्म कर दी, थानेदार साहब, मुझे जो कुछ मालूम था वो मैंने आपको बता दिया। यकीन करें या ना करें, आपकी मर्जी है। मैंने इसकी तसल्ली की खातिर कह दिया, तुम फिक्र ना करो, मैं इस केस की तफ्तीश के दौरान में मेहर मुश्ताक और उसके बाप मेहर यूसुफ को भी चेक करूंगा। तुमने एक मुफीद इशारा दिया है, कानून से इस ताउन के लिए तुम्हारा शुक्रगुजार हूँ। मैंने इससे फारिग करने के बाद दोबारा खुदा बख्श से बात की। खुदा बख्श, मुझे पता चला है कि तुम्हारे मकतूल बेटे का किसी मेहर मुश्ताक से कोई फड्डा रहा है। ये बात आपको किसने बताई है? उसने उल्टा मुझसे सवाल कर डाला। किसी ने भी बताई हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, मैंने कहा। तुम मेरे सवाल का जवाब दो। वो तामुल करते हुए बोला, बात बहुत मामूली सी थी, मगर जवान खून और जोश से भरे हुए दिमागों ने इसे झगड़े का रंग दे दिया। दरअसल जमींदारों के बीच ऐसे छोटे मोटे तनाज़े तो चलते ही रहते हैं। हमारे दरमियान भी नहरी पानी की तरसील और तकसीम का मसला उठ खड़ा हुआ था। मेहर मुश्ताक और आरिफ दोनों उभरते हुए जवान थे। इनके दरमियान तल्ख कलामी हो गई। बादशाह ये तल्ख कलामी मुख्तलिफ किस्म की धमकियों तक जा पहुंची थी। बहरहाल उसने जुमला अधूरा छोड़कर एक गहरी सांस ली और फिर कहा, मैंने मेहर यूसुफ के साथ मिलकर सारे मामला तय कर लिए और ये फितना इसी तरह बैठ गया जैसे अचानक खड़ा हो गया था। अब तो इस वाक़ये को भी कई माह गुजर चुके हैं। मैं तो इस तनाज़े की सारी तलखी को भूल गया हूँ। मैंने इसकी वजाहत पूरी तवज्जो से सुनी और उसके खामोश होने पर कहा, खुदा बख्श, तुम तो इस तलखी को फरामोश कर बैठे हो।
लेकिन इस बात की क्या गारंटी है कि मेहर यूसुफ और उसके बेटे मुश्ताक ने भी तुम्हारी तरफ से अपने दिल साफ कर लिए हों? थानेदार साहब, दिलों के हाल तो खुदा ही बेहतर जानता है, खुदा बख्श ने मजबूत लहजे में कहा। इस सिलसिले में कोई गारंटी कैसे दी जा सकती है? वैसे मेरा ख्याल है कि वो लोग भी इस झगड़े को भुला बैठे होंगे, वरना इस दौरान में कोई ना कोई तो नाखुशगवार वाकया जरूर देखने में आता। डाकुओं की इस वारदात के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? मैंने तेज लहजे में दरियाफ्त किया। मैं समझा नहीं, आप क्या कहना चाहते हैं? मैंने कोई भी मुश्किल या उलझी हुई बात नहीं की, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। डाकुओं वाली कार्रवाई के पीछे मेहर खानदान का हाथ भी तो हो सकता है। सोना रवि बेहतर जानता है थानेदार साहब, वो टूटे हुए लहजे में बोला। मैं जवान बेटे की अंधोनाक मौत और बहू के अगवा की वजह से सख्त परेशान हूँ। सच पूछे तो मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा। मैंने आपको तमाम हालात तफसील से बता दिए हैं। आप चाहे जैसे भी तफ्तीश को आगे बढ़ाएं। मैं तो ये चाहता हूँ कि रानी को जल्द से जल्द डाकुओं के चुंगल से आज़ाद करा दें। रानी को जल्द से जल्द डाकुओं के चुंगल से आज़ाद करा दें और मेरे आरिफ के कातिलों को भयानक सजा दिलाएं। अगर अगर वो कुछ कहते कहते अटका और फिर बोला, अगर रानी डाकुओं के कब्जे से वापस न लाई गई तो मैं अल्लाह बख्श से आंख मिलाकर बात नहीं कर सकूंगा। रानी का निकाह तो आरिफ से हुआ था, मगर अल्लाह बख्श ने बेटी का हाथ मेरे हाथ में देते हुए कहा था, मैं रानी को तुम्हारे हवाले कर रहा हूँ, अब तुम ही इसकी हिफाजत करना। और मैं इसकी हिफाजत नहीं कर सका, अफसोस। इसका गला रुंध गया। मैंने हौसला बढ़ाने वाले अंदाज में कहा, तुम फिक्र ना करो खुदा बख्श, सब ठीक हो जाएगा। मैं तुम्हारे मकतूल बेटे को तो वापस नहीं ला सकता, लेकिन वादा करता हूँ कि तुम्हारी बहू को जरूर डाकुओं के कब्जे से निकाल लाऊंगा और तुम्हें अपने बड़े भाई के सामने शर्मिंदा नहीं होना पड़ेगा। मैंने खुदा बख्श के कंधे पर हाथ रखा और तशफ़ी आमेज अंदाज में कहा, ज्यादा परेशान होने की जरूरत नहीं। अगर तुम ही होशो हवास खो बैठे तो तुम्हारी बीवी को कौन संभालेगा? जवान बेटे की मौत ने माँ के सीने में जो कयामत बर्पा की होगी, इसका अंदाजा बखूबी लगाया जा सकता है। नसीबा अपने हवास खो बैठी है, वो भराई हुई आवाज में बोला। नसीबा बीबी मकतूल दूल्हे की माँ का नाम था। वो थोड़ी देर के लिए होश में आती है और पूछती है, मेरी बहू कहाँ है? फिर आरिफ को पुकारती है और दोबारा कशी की हालत में चली जाती है। मैं उठकर खड़ा हो गया और उसका कंधा थपथपाते हुए कहा, इसीलिए तो कह रहा हूँ, तुम खुद पर काबू रखो ताकि दूसरों को संभाल सको। मुझे कानूनी कार्रवाई के लिए 2 रास्ते मिल गए हैं। इंशाल्लाह इन्हीं रास्तों पर चलते हुए मैं बहुत जल्द मंजिल पर भी पहुंच ही जाऊंगा। कौन से 2 रास्ते? खुदा बख्श ने चौंक कर मेरी तरफ देखा। मैंने मुख्तसर अल्फाज में इसे मेहर मुश्ताक एंड कंपनी और बशारत एंड को के बारे में बता दिया। वो बोला, थानेदार साहब, आप अपने काम को ज्यादा बेहतर जानते हैं, मैं किसी को इल्जाम नहीं दूंगा। खुदा बख्श, पुलिस की तफ्तीश जिस गाड़ी में आगे बढ़ती है वो शक के ईंधन से चलती है। मैंने एक एक लफ्ज पर जोर देते हुए कहा, हकीकत तक रसाई हासिल करने के लिए शक को बुनियाद बनाना ही पड़ता है और फिलहाल इस वारदात के हवाले से यही दोनों पार्टियां मशकूक ठहरती हैं। मैंने सांस लेने के लिए जरा सी खामोशी इख्तियार की और फिर कहा, खास तौर पर सुल्तानपुरा का रिहायशी मेहर मुश्ताक मेरा खुसूसी निशाना है, क्योंकि ऐनी शाहिदीन के मुताबिक डाकू वारदात के बाद जुनूबी सिमत में फरार हुए थे और तुम जानते हो इस तरफ जंगल के पार मौजा सुल्तानपुरा वाक़ है। वो खाली नज़र से मुझे तकते हुए उस बात में सर हिलाने लगा। मैं इसके घर से निकलकर थाने की तरफ रवाना हो गया। आइंदा सुबह मामूल से भी पहले मेरी आंख खुल गई थी। मैंने अपनी आदत के मुताबिक नहा धोकर नमाज फजर अदा की और नाश्ते वगैरह से निमट कर तैयार हो गया। थाने से अपने क्वार्टर की तरफ आते हुए मैंने कांस्टेबल मशकूर अली की ड्यूटी लगा दी थी कि वो अल सुबह दीन मोहम्मद को लाने के लिए रवाना हो जाए। दीन मोहम्मद उर्फ बाबा दीना एक तजुर्बेकार खोजी था। मैं इससे मुख्तलिफ मौक़े पर नहायती मुफीद और नतीजा खेज काम ले चुका था। खोजी बाबा दीना को मैं अपने साथ जाए बकुआ पर ले जाना चाहता था ताकि डाकुओं का सुराग लगाने के लिए इनका खुरा उठाया जा सके। दीन मोहम्मद को अपने पेशे में बेहद महारत हासिल थी। मैं यूनिफॉर्म पहनकर कबल अज़ वक्त थाने पहुंचा तो मुझे मालूम हुआ कि मशकूर अली मेरी हिदायत की तकमील के लिए अल सुबह थाने से निकल गया था। रात को जो पार्टी मैंने डाकुओं की तलाश में जंगल की तरफ भेजी थी वो भी वापस आ चुकी थी। पार्टी के लीडर ने मुझे बताया कि वो डाकुओं के किसी गिरोह का सुराग लगाने में नाकाम रहे थे। तुमने जंगल के किस किस हिस्से में डाकुओं को तलाश किया?
میں نے پولیس پارٹی کے سرکردہ اہلکار سے دریافت کیا۔ اس نے بتایا، ملک صاحب، ہم نے اس جنگل کے جنوبی حصے کو کھنگال ڈالا ہے، لیکن کہیں بھی ہمیں ڈاکو یا ان کے آثار نظر نہیں آئے۔ کیا تم لوگوں نے جنگل کے شمالی حصے کو بھی چیک کیا؟ میں نے پوچھا۔ جنگل کے شمالی اور جنوبی حصے سے میری مراد وہ علاقہ تھا جو گزرگاہ کے شمال اور جنوب میں واقع تھا۔ یہ راستہ تقریباً جنگل کے درمیان سے گزرتا تھا اور یہ شمالاً جنوباً اس کی طوالت 4 میل کے قریب تھی۔ پارٹی لیڈر نے میرے سوال کے جواب میں بتایا، ملک صاحب، ڈاکوؤں نے واردات کے بعد چونکہ جنگل کی جنوبی سمت رخ کیا تھا، اس لیے ہم اسی حصے کی خاک چھانتے رہے، شمال والے حصے میں ہم نہیں گئے۔ یہ پارٹی مجھ سے کافی پہلے اس طرف روانہ ہوئی تھی۔ اگر وہ لوگ جنگل کے شمالی حصے میں داخل ہوتے تو یقیناً ململ کا سفید دوپٹہ ان کی نظر سے اوجھل نہ رہتا جو کانسٹیبل نے ایک درخت کے تنے سے کھولا تھا۔ میں نے آئندہ 15 منٹ میں 2-3 نہایتی اہم کام انجام دیے۔ سب سے پہلے میں نے ASI ظاہر کو تھانے سے روانہ کیا۔ ظاہر علی کو کئی کام کرنا تھے۔ اس علاقے کے SP کو اس واردات کی اطلاع دینے کے بعد سیدھا چک 32 پہنچنا تھا۔ چک 32 میں دلہن رافعہ عرف رانی کے گھر والوں کو اس واقعے سے باخبر کرنے کے ساتھ ساتھ اسے الیاس اور بشارت کی سنگن بھی لینا تھی۔ میں نے اس حوالے سے ظاہر علی کو بریف کر دیا۔ اسے متعلقہ افراد کو ٹچ کیے بغیر ان کے بارے میں معلومات حاصل کرنا تھیں۔ میں الیاس اور بشارت کی بے خبری میں ان پر ہاتھ ڈالنا چاہتا تھا۔ اگر ان لوگوں کا اس واردات سے بالواسطہ یا بلا واسطہ کوئی تعلق تھا تو پھر وہ کسی بھی سرگرمی سے فوراً محتاط ہو جاتے، اور یہی میں چاہتا نہیں تھا۔ ہوشیار اور محتاط شکار کو دام میں لانا بہت مشکل ہوتا ہے۔ ظاہر علی تھانے سے روانہ ہو گیا تو میں نے 2 کانسٹیبلز کو اپنے کمرے میں بلا لیا اور خصوصی ہدایات دینے کے بعد انہیں سلطان پورہ کی جانب روانہ کر دیا۔ ان میں ایک تو مشکور علی تھا اور دوسرا آفتاب احمد۔ ان دونوں کو سادہ لباس میں رہتے ہوئے سلطان پورہ میں مہر مشتاق وغیرہ کی سرگرمیوں پر نگاہ رکھنا تھی، اور جیسے ہی وہ کوئی غیر معمولی بات نوٹ کرتے، ان میں سے ایک تھانے آ کر فوراً مجھے مطلع کر دیتا۔ اگر مہر خاندان کا اس واردات میں ہاتھ تھا تو کوئی نہ کوئی مفید بات جلد ہی منظر عام پر آ جاتی، اور جیسے ہی یہ مفید بات میرے علم میں آتی میں فوراً حرکت میں آ جاتا، اور یہی پلاننگ ظاہر علی کے حوالے سے بھی تھی۔ میں اس کام سے فارغ ہوا تو کھوجی بابا کو اپنے کمرے میں بلا لیا۔ تھوڑی دیر پہلے مشکور علی اسے اپنے ساتھ تھانے لایا تھا۔ وہ میرے کمرے میں آتے ہی بولا، جی تھانے دار صاحب، کیا حکم ہے؟ میں نے آپ کے بھیجے ہوئے سپاہی کو بہت کریدا ہے لیکن وہ کچھ بتاتا ہی نہیں۔ میں نے اس بات میں گردن ہلائی اور کہا، تم ایک سرے کی بات کرتے ہو بابا، میں تو پورا معاملہ ہی تمہارے سامنے کھول رہا ہوں۔ جی حکم سرکار۔ وہ ہمتاً گوش ہو گیا۔ میں نے پوچھا، تمہیں پتہ تو چل گیا ہوگا کہ پچھلی رات ادھر جنگل میں ایک واردات ہو گئی ہے؟ جی سرکار۔ اس نے پرمعنی انداز میں اپنی گردن کو جنبش دی۔ میں نے اس واقعے کے بارے میں سنا ہے۔ ڈاکوؤں کے کسی گروہ نے ایک بارات پر حلہ بول کر بڑی تباہی مچائی ہے اور جاتے ہوئے دلہن کو بھی اغوا کر لیا ہے۔ دولہا کو وہ گولیوں سے بھون کر وہیں پھینک گئے ہیں۔ تم نے بالکل ٹھیک سنا ہے بابا دین، میں نے گمبھیر لہجے میں کہا۔ ہمیں ڈاکوؤں کے اسی گروہ کا سراغ لگانا ہے تاکہ ان کے قبضے سے دلہن کو چھڑایا جا سکے۔ اس سلسلے میں مجھے تمہارے ماہرانہ تعاون کی ضرورت ہے۔ ہم ابھی جائے وقوع کی طرف روانہ ہونے والے ہیں۔ تم ڈاکوؤں کا کھرا اٹھاؤ گے اور یہ معلوم کرنے کی کوشش کرو گے کہ وہ کہاں سے آئے تھے اور کہاں گئے ہیں۔ تم میرا مطلب سمجھ رہے ہو نا؟ اس نے سر کو اثباتی جنبش دی اور بولا، بڑی چنگی طرح سمجھ رہا ہوں حضور۔ تو پھر تم 10 منٹ کے اندر اندر ضروری تیاری کر لو، میں نے 2 ٹوک انداز میں کہا۔ اس کے بعد میں نے حوالدار خیبر خان کو اپنے پاس بلا لیا اور اسے ضروری ہدایات دینے لگا۔ میری غیر موجودگی میں اسے تھانے کا نظام سنبھالنا تھا اور وہ اس کا اہل تھا۔ لگ بھگ 8 بجے ہم تھانے سے روانہ ہوئے۔ ہم اس وقت گھوڑوں پر سوار تھے۔ میں نے قدیر نامی ایک کانسٹیبل کو بھی ساتھ لے لیا تھا۔ ہمارے گھوڑے سبک رفتاری سے چلتے ہوئے جائے وقوع پر پہنچ گئے۔ میں گزشتہ رات بھی یہاں کا دورہ کر کے جا چکا تھا، لیکن وہ جائے واردات کا سرسری اور ادھورا جائزہ تھا، اور اب میں مکمل کارروائی کے لیے وہاں پہنچا تھا۔ ہم نے اپنے گھوڑوں کو درختوں سے باندھ دیا اور اپنے اپنے کام میں مصروف ہو گئے۔ ٹھیک آدھے گھنٹے بعد میں نے جائے وقوع پر ضابطے کی کارروائی مکمل کر لی۔ مشیر نامہ تیار کرنے میں کانسٹیبل قدیر نے میری بھرپور مدد کی۔
इस कार्रवाई के दौरान मैंने इस दरख्त का भी तनकीदी जायजा लिया जिसके तने से गुज़िश्ता रात मलमल का सफ़ेद दुपट्टा बंधा हुआ मिला था। मैंने रात मौका वारदात से रवाना होते वक्त मज़कूरा दरख्त के तने के साथ ज़मीन पर एक बड़ा पत्थर रख दिया था ताकि निशान रहे और बवक्ते ज़रूरत काम आए। अलगर्ज़ इस तमाम तर कार्रवाई के नतीजे में मैं डाकुओं तक रसाई हासिल करने के लिए कोई मुफीद सुराग हासिल न कर सका। खोजी बाबा दीन मोहम्मद मेरे पास आया और संजीदगी से बोला, मलिक साहब, अगर आपकी इजाज़त हो तो मैं अपना काम शुरू कर दूं। उसके अंदाज में बड़ा वाज़े जोश था। मैंने चौंक कर इसे देखा और तेज़ लहजे में कहा, ये काम तो तुम इजाज़त हासिल किए बगैर ही शुरू कर चुके हो। वो ठिठक ठिठक कर मुझे देखने लगा। मैं अपनी कार्रवाई के दौरान में मुसलसल दीना पर निगाह रखे हुए था और मैंने इस अरसे में इसे मसरूफ़ अमल पाया था। वो रहगुज़र की शुमाली और जुनूबी दोनों सिमत अपनी महारत को आजमाने में लगा रहा था और मैं इस वक्त उसके चेहरे पर जो रंग देख रहा था इससे ज़ाहिर होता था कि वो कोई अहम बात जानने में कामयाब हो गया था। लगता है कि तुमने कोई ख़ास नुक्ता पकड़ लिया है, मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। वो इस बात में सर हिलाकर रह गया। दीन मोहम्मद उर्फ बाबा दीना ने डाकुओं के घोड़ों का खुरा तलाश कर लिया था। वो रहगुज़र की जुनूबी सिम जंगल की ज़मीन की तरफ इशारा करते हुए बोला, देखें, यहाँ से 12 घुड़सवार जंगल के इस हिस्से में दाखिल हुए हैं। 12 घुड़सवार? मैंने हैरत भरे लहजे में दोहराया। जी हाँ, मैं 12 घोड़ों के सुमों के निशानात को जंगल के इस हिस्से की जानिब बढ़ते हुए देख रहा हूँ। वह पुरवसूख अंदाज में बोला, मेरा बरसों का तजुर्बा मुझे धोखा नहीं दे सकता सरकार। दीन मोहम्मद, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा, कोई 4 दर्जन बारातियों ने 6 घुड़सवार डाकुओं की गवाही दी है। तादाद के सिलसिले में इन सब का बयान तजाद से पाक है। और तुम, मैं अपनी बात नामुकम्मल छोड़कर बोला, और तुम 12 घोड़सवारों की नई कहानी सुना रहे हो? कहीं 60 का हिस्सा अबूर करने के बाद तुम सटिया तो नहीं गए हो? दीन मोहम्मद खोजी की उम्र 65 से ज़्यादा थी, ताहम उसकी निगाह और कवा अभी तक दुरुस्त हालत में काम करते थे। मेरी सटियाने वाली बात के पेश नज़र उसने गहरे संजीदगी से कहा, माई बाप, मैं सटियाया हूँ और न ही मेरा हुनर कोई गलत रहनुमाई कर रहा है। मेरी गुनाहगार आंखें जो कुछ देख रही हैं मैं तो उसी के मुताबिक बोल रहा हूँ। यकीन करना या न करना आपके इख्तियार में है। उसकी संजीदगी ने मुझे मुतासिर किया। मैंने अपनी तवज्जो उसकी जानिब मबज़ूल की और कहा, अच्छा ठीक है, आगे बताओ, तुम्हारा तजुर्बा और तज़किया क्या कहता है? वो खामोशी के साथ जंगल के जुनूबी हिस्से में चंद कदम आगे बढ़ा और हतमी लहजे में बोला, ये जगह देख रहे हैं आप? उसने कच्ची ज़मीन की जानिब इशारा किया और मज़ीद कहा, इस मकाम से इन 12 घुड़सवारों की 2-2 टोलियां बन गई हैं। 6 घुड़सवार इधर गए हैं और बाकी 6 घुड़सवार उधर। बात ख़त्म करते ही इसने इधर और उधर की निशानदही भी कर दी। दोनों सिमतों में लगभग 15 डिग्री का ज़ाविया हाइल था। मैं खोजी की माहिराना पेशगोई नुमा बात पर गौर कर रहा था कि जहन में रोशनी का तेज झमाका हुआ। मुझे याद आ गया कि गुज़िश्ता रात मैंने 6 अफराद पर मुश्तमिल एक घुड़सवार पार्टी को डाकुओं की तलाश में थाने से रवाना किया था और उन्हें हिदायत की थी कि वो जाए वकुआ से जुनूब की सिमत जंगल में दाखिल हों। इन 6 घुड़सवार अफराद में 4 मेरे अमले के आदमी थे और 2 बाराती रहनुमाई के लिए उनके साथ कर दिए थे। गालिब इम्कान इसी बात का था कि खोजी बाबा ने जो दीगर 6 घुड़सवारों का सुराग लगाया है वो पुलिस की मुतलाशी पार्टी ही होगी। मैंने सरसराती हुई आवाज़ में कहा, बाबा दीना, इधर उधर जाने वाले घुड़सवारों में तुम्हें कोई वाज़ेह फ़र्क भी दिखाई दिया है? चंद लम्हे खामोश रहने के बाद उसने जवाब दिया, थानेदार साहब, घोड़ों का खुरा बताता है कि एक पार्टी में शामिल 6 घोड़ों पर तो सिर्फ एक आदमी सवार था, जबकि दूसरी पार्टी में शामिल 6 घोड़ों पर 8 अफराद सवार थे। मेरे तजुर्बे के मुताबिक 4 घोड़ों पर एक सवार और बाकी घोड़ों पर 2-2 आदमी सवार थे। घोड़ों के समूह का दबाव और इस दबाव के नतीजे में ज़मीन पर बनने वाला फैला हुआ खुरा इस हकीकत को खोल खोल कर बयान कर रहा है। और गुस्ताखी माफ़ हुज़ूर, उसने माफ़ी चाहने वाले अंदाज में दोनों हाथ जोड़ दिए और बोला, ये तो मैं पहले भी अर्ज़ कर चुका हूँ कि मेरा इल्म मुझे धोखा नहीं दे रहा। मैं पहले भी खोज के कई केसों में दीन मोहम्मद की महारत और तजुर्बे को आजमा चुका था और मैंने हमेशा इसे परफेक्ट पाया था।
لیکن اس وقت اپنے علم کے اس جیت نے 8 اور 6 گھڑ سواروں کی جو کہانی سنائی تھی اس نے میری سوچ میں ہلچل مچا دی تھی۔ میں ایک سنسنی خیزی کی کیفیت سے دوچار تھا۔ صورتحال روزے روشن کی مانند مجھ پر عیاں ہو چکی تھی۔ بابا دینا کا تجربہ جھوٹا نہیں ہو سکتا تھا۔ یہ کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں تھی کہ ڈاکوؤں نے بارات پر شب خون مارنے کے بعد دلہن اور زیورات اور قیمتی تحائف سے بھرے ہوئے جستیز صندوق کو بھی اڑا لیا تھا۔ ظاہر ہے دلہن رانی اور مذکورہ صندوق کو بھی گھوڑوں پر ہی لادا گیا تھا، لہذا کم و بیش 2 افراد کا وزن بڑھ گیا اور یقیناً 2 گھوڑوں پر اس وزن کو تقسیم کر کے لادا گیا ہوگا۔ ایک گھڑ سوار ڈاکو نے دلہن کو سنبھالا ہوگا اور دوسرے نے قیمتی ملبوسات اور زیورات سے بھرے ہوئے صندوق کو۔ اس حساب سے اگر دیکھا جاتا تو کھوجی دین محمد 100% درست نتائج اخذ کر رہا تھا۔ میں نے اضطراری لہجے میں کہا، بابا دینا، ہم اس کھرے کا تعاقب کریں گے جس میں 6 گھوڑوں پر 8 افراد سوار تھے۔ دین محمد نے کوئی سوال نہ کیا اور اپنے کام میں جٹ گیا۔ تاہم تھوڑی دیر بعد میں نے خود ہی اپنے اس فیصلے کی وضاحت کر دی۔ مجھے اندازہ ہو گیا تھا جی، کھوجی نے پر اعتماد لہجے میں تبصرہ کیا۔ ہم لگ بھگ آدھے گھنٹے تک گھنے جنگل میں جنوب کی سمت بڑھتے رہے۔ اس دوران میں کبھی ہم گھوڑوں پر سوار ہو جاتے اور کبھی گھوڑوں کی لگام تھام کر ساتھ ساتھ پیدل چلنے لگتے۔ کھوجی دین محمد ہم سے چند قدم آگے ہمارا رہنما بنا چل رہا تھا۔ میں اور کانسٹیبل قدیر اس کی ہدایت اور مشورے کے مطابق رکتے اور آگے بڑھتے تھے۔ کم و بیش نصف میل جنگل کے اندر آنے کے بعد دین محمد رک گیا۔ مجبوراً ہمیں بھی رکنا پڑا۔ کھوجی نے 10 گز کے دائرے میں بغور جنگلی زمین کا جائزہ لیا اور حتمی لہجے میں یہ فتویٰ صادر کر دیا، اس مقام پر گھڑ سواروں نے قیام کیا ہے۔ میں یہاں گھوڑوں کے کھروں کے علاوہ 7 بندوں کا کھرا بھی دیکھ رہا ہوں۔ اور وہ ایک لمحے کو ڈرامائی انداز میں رکا اور پھر بولا، اور ان 7 بندوں کے کھرے میں ایک عورت کا کھرا بھی شامل ہے، یعنی یہاں پر 6 مردوں اور ایک عورت کے قدموں کا کھرا موجود ہے۔ اب اس بات میں کسی شک و شبے کی گنجائش باقی نہیں رہی تھی کہ 6 ڈاکوؤں اور مغوی رانی نے اس مقام پر عارضی پڑاؤ ڈالا تھا۔ عارضی اس لیے کہ اب وہ وہاں دکھائی نہیں دے رہے تھے۔ میں نے سنسنی خیز لہجے میں دین محمد سے پوچھا، تم جن 6 مردوں اور ایک عورت کے کھرے کی بات کر رہے ہو وہ 7 یہاں موجود نہیں ہیں، ذرا یہ بھی تو پتہ چلاؤ کہ وہ آگے کس طرف گئے ہیں۔ ابھی لیں جناب، کھوجی یہ کہتے ہوئے اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ 10 منٹ بعد اس نے واپس آ کر فیصلہ کن لہجے میں کہا، جناب میں یہ تو نہیں بتا سکتا کہ ان لوگوں نے یہاں کتنی دیر قیام کیا ہے، مگر ایک بات کا مجھے وثوق ہے کہ وہ یہاں سے واپس رہ گزر کی طرف گئے ہیں۔ یہ کیا کہہ رہے ہو دین محمد؟ اس کی بات سن کر میں اچھل پڑا۔ میں بالکل ٹھیک کہہ رہا ہوں سرکار، وہ اٹل لہجے میں بولا، لیکن وہ واپس کیسے جا سکتے ہیں؟ اس کی بات ہضم ہونے والی نہیں تھی۔ وہ اپنی دھن میں بولتا چلا گیا، تھانے دار صاحب، تھوڑے فاصلے پر میں نے پھر 6 گھوڑوں کے سموں کا کھرا ڈھونڈ لیا ہے۔ لگتا ہے کہ 7ویں عورت کو انہوں نے دوبارہ کسی گھوڑے پر سوار کر لیا تھا۔ ان 6 گھوڑوں کے کھروں میں 2 کھرے وہی بات ظاہر کر رہے ہیں، یعنی ایک ایک گھوڑے پر 2 سوار۔ ایک لمحے کو رک کر اس نے اضافہ کیا، یا یوں کہہ لیں کہ ان 2 گھوڑوں میں سے ایک پر ڈاکو کے ساتھ دلہن اور دوسرے پر ڈاکو کے ساتھ زیورات والا صندوق لدا ہوا تھا۔ کھوجی کے ماہرانہ تجزیے سے ظاہر ہوتا تھا کہ ڈاکوؤں نے رانی سمیت کچھ وقت اس مقام پر گزارا تھا، پھر واپسی کی راہ لی تھی۔ واپسی والی صورت اگرچہ ناقابل ہضم تھی، تاہم میں نے ایک دوسرے زاویے سے کھوجی سے پوچھا، دین محمد، اس مقام پر تم نے 6 مردوں اور ایک عورت کا کھرا نکالا ہے، اس سے کسی افراتفری کا بھی اندازہ ہوتا ہے، یا یہاں قیام کے دوران ان میں صلح صفائی نظر آ رہی ہے؟ وہ 6 ڈاکو ایک دلہن کو بھری بارات سے اٹھا کے لائے تھے۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ رانی اس زیادتی کے خلاف مزاحمت نہ کرتی۔ اس نے خود کو چھڑانے اور ڈاکوؤں کے چنگل سے نکلنے کے لیے تھوڑی بہت جد و جہد تو کی ہوگی، اور یہ مدافعتی تگ و دو اس کے قدموں کے نشانات کی صورت میں وہاں ضرور ثبت ہونی چاہیے تھی۔ لیکن کھوجی کے جواب نے میرے تمام اندازوں کی نفی کر دی۔ جناب، میرا ہنر اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ اس جگہ پر قیام کرنے والے 7 افراد میں کسی قسم کی چھینا جھپٹی یا کھینچا تانی نہیں ہوئی۔ وہ لوگ امن و امان سے یہاں رکے اور پھر آگے بڑھ گئے، یعنی واپسی کی راہ پر گامزن ہو گئے۔ پہلی بات کی طرح کھوجی کی یہ دوسری بات بھی میرے لیے ناقابل یقین تھی۔ میں نے تلخ لہجے میں کہا،
क्या तुम ये साबित करना चाहते हो कि दुल्हन राजी खुशी डाकुओं के हाथों में अगवा हुई है? जनाब, मैं तो अपने तजुर्बे की रोशनी में खुरे के नताइज आपको बता रहा हूँ। वो मिस्कीन सी सूरत बनाकर बोला। मैं अपने तौर पर तो कुछ भी साबित करने या तोड़ने की कोशिश नहीं कर रहा। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद मैंने कहा, ठीक है दीन मोहम्मद, अब हम इस खुरे का ताकुब करेंगे जो यहाँ से वापसी की राह दिखा रहा है। तुम आगे आगे चलोगे। वो थोड़ी देर तक सोचती हुई नजर से मुझे देखता रहा और फिर गर्दन झुकाकर बोला, जो हुक्म सरकार, आ जाए मेरे पीछे पीछे। 10-15 कदम एक नीम पेशवी दायरे में चलने के बाद हम दोबारा जंगल से शुमाल के रुख राहगुजर की सिमत बढ़ने लगे। ताहम इस मर्तबा साबिये में थोड़ी तब्दीली आ गई थी। ये वो रास्ता नहीं था जिस पर चलकर हम यहाँ तक पहुँचे थे। हम वापस रहगुजर की जानिब तो जा नहीं रहे थे, मगर अंदाज़े तिकर थोड़ी ही देर में मुझे अंदाज़ा हो गया कि हम कदरे मुख्तलिफ रास्ते से रहगुजर की जानिब जा रहे हैं। इस सूरत में भी हम मज़कूरा राहगुजर तक पहुँच जाते, लेकिन ये वो मकाम न होता जहाँ गुज़िश्ता रात तहरे जुर्म की एक लर्ज़ा खेज़ वारदात हुई थी। इस वक्त मेरे जहन में तेज़ आंधियाँ शोर मचा रही थीं और इनका सबब वो सवाल था जो थोड़ी देर पहले मैंने बेसाख्ता खोजी दीन मोहम्मद से पूछा था। क्या तुम ये साबित करना चाहते हो कि दुल्हन राजी खुशी डाकुओं के हाथों अगवा हुई है? मैंने किसी ज़हनी उलझन के बायस बेख्तियार ये सवाल कर तो दिया था, लेकिन अब सोच रहा था कि ऐसा होना नामुमकिनात में से तो नहीं। फिर रह रहकर इस वाक़ये के मुख्तलिफ पहलू मेरे जहन में उजागर होने लगे। डाकुओं की नपी तुली लम्हाती कार्रवाई, दूल्हा का कत्ल, कीमती सामान समेत दुल्हन का अगवा और डाकुओं का महज इन अफराद को शदीद जख्मी करके नाकारा बनाना जो मुसल्लह थे और इनके रास्ते की रुकावट बन सकते थे। क्या ऐसा था कि डाकुओं ने दुल्हन के ईमा पर उसे अगवा किया हो? ये बहुत ही खतरनाक सवाल था, लेकिन हालत वाक़ियत की रोशनी में करीने कयास लगता था। अगर वाकई ऐसा हुआ था तो फिर ये बात भी यकीनी थी कि दुल्हन आरिफ की मनकूहा बनकर जिंदगी नहीं गुजारना चाहती थी, वो किसी और को चाहती थी और इसी ख्वाहिश ने खुद या डाकुओं के तवस्सुत से उसे अगवा कर लिया था और इस धुआंधार अंदाज में अगवा किया था कि इस इलाके की एक खूनरेज़ तारीख मुरतब हो गई थी। बहरहाल ये सब इम्कानी बातें थीं और यकसर गलत भी साबित हो सकती थीं। जहन का काम है मुसलसल सोचना और किसी खास अंदाज में सोचने के लिए बस एक मखसूस इशारा चाहिए होता है। हकीकत क्या थी ये तो आने वाला वक्त ही बता सकता था। कुछ देर बाद हम इस रास्ते पर पहुंच गए जो चक 32 को चक 84 से मिलाता था और इसी रास्ते पर गुज़िश्ता रात एक नाकाबिले फरामोश वारदात हुई थी। ताहम हैरत अंगेज बात यह थी कि हम जिस मकाम पर निकले थे वो जाए वकुआ से लगभग निस्फ मील के फासले पर मगरिब में चक 32 की सिमत में वाक़ था। पता नहीं वो अजीब व गरीब डाकू चंद घंटों की दुल्हन को कहाँ ले जाना चाहते थे। मैंने सवालिया नज़र से खोजी दीन मोहम्मद को देखा और कहा, अब कहाँ का रुख करना है बाबा दीना? जिधर खुरा ले जाए जनाब, वो बदस्तूर संजीदा लहजे में बोला। एक मरतबा फिर हमारा सफ़र शुरू हो गया। अब हम इस रास्ते से शुमाल में वाक़े घने जंगल में आगे बढ़ रहे थे। डाकू बहुत ही शातिर और चालाक साबित हो रहे थे। पहले उन्होंने वारदात के फौरन बाद जंगल के जुनूबी हिस्से की राह इख्तियार की, चुनाचे लामोहाला मेरा जहन सुल्तानपुरा की जानिब चला गया। अब इनका खुरा शुमाली जंगल की जानिब बढ़ रहा था। पता नहीं हालत का ऊँट किस करवट बैठने का इरादा किए हुए था। जब तक इस खुरे के सहारे मैं किसी वाज़े मंजिल तक न पहुंच जाता, हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता था और मुझे यकीन था कि बहुत जल्द मेरी ये तगोदो मंजिल को उभार कर सामने ले आएगी। और जल्द ही मेरा यकीन रंग ले आया और हम डाकुओं का खुरा पकड़ते हुए एक मतरूक कुएं तक जा पहुंचे। ये मकाम जंगल के इख्तिताम पर वाक़ था। खोजी ने मतरूक कुएं के पास रुकते हुए कहा, यहाँ पर भी इन लोगों ने रुककर कुछ वक्त गुजारा है। हम घोड़ों से उतर आए और इस मकाम का जायजा लेने लगे। खोजी एक मरतबा फिर खोज के काम में मसरूफ हो गया। वो वहाँ की ज़मीन को अपने तजुर्बे की कसौटी पर परख रहा था और मैं और कांस्टेबल घूम फिर कर कुछ तलाश करने की कोशिश कर रहे थे। वो जंगल का इख्तिताम था। अगर वहाँ से सीधा शुमाल में मज़ीद सफ़र जारी रखा जाता तो लगभग 5 मील बाद मौज़ा शामकोट वाक़ था और शामकोट से एक रास्ता चक 32 की तरफ भी आता था। ये तमाम गांव देहात मेरे थाने की हुदूद में आते थे
और मेरे देखे भाले थे। थोड़ी ही देर बाद मेरी तलाश नतीजा खेज साबित हुई। मैं एक जस्ती संदूक तक रसाई हासिल करने में कामयाब हो गया। इस संदूक का साइज लगभग 1.5 अरब 2.5 फीट रहा होगा। संदूक घने दरख्तों के दरमियान खुला और उल्टा पड़ा था। एक नज़र देखते ही मुझे अंदाजा हो गया कि संदूक का ताला तोड़कर इसे खोला गया था। मैंने इस संदूक को सीधा किया तो ये हैरत अंगेज इंकिशाफ हुआ कि वो खाली था। इस बात में किसी शक व शुबे की गुंजाइश नहीं थी कि ये वही जस्ती संदूक था जिसे बारात से दुल्हन के साथ ही उड़ा लिया गया था। अब वहां दुल्हन कहीं नजर नहीं आ रही थी और न ही संदूक का कीमती सामान दिखाई दे रहा था। बादियों नजर में यही महसूस होता था कि डाकुओं ने संदूक का सामान समेटकर एक पोटली बना ली होगी और वजनी संदूक से निजात हासिल करके आगे बढ़ गए होंगे। आगे कहाँ, किस तरफ? इन सवालात के जवाबात खोजी ही दे सकता था। थोड़ी देर बाद दीन मोहम्मद हमारे करीब आ गया। मैंने इसे जस्ती संदूक के बारे में बताया। उसने मेरे अंदाजे से इत्तेफाक किया और बोला, मुझे भी यही लगता है जनाब, वो लोग संदूक का सामान समेटकर आगे बढ़ गए हैं। मैंने जल्दी से पूछा, आगे कहाँ दीन मोहम्मद? वो अपनी पेशानी को मसलते हुए बोला, यहाँ से वो 2 मुख्तलिफ सिमतों में रवाना हुए हैं। एक घोड़े का खुरा शुमाल की निशानदही कर रहा है। इस घोड़े पर सवार अफराद की तादाद 2 है। बाकी 5 घोड़ों के समूह का खुरा वापस जंगल की तरफ जाता दिखाई देता है। ये एक उलझी हुई सूरत हाल थी। मैं शीशोपंज में पड़ गया। मुझे खामोश देखकर दीन मोहम्मद ने पूछा, अब किस तरफ चलने का हुक्म है सरकार? मैंने एक लम्हा गौर किया। शुमाल की सिमत दूर दूर तक खेतों का सिलसिला फैला हुआ था और इनके दरमियान से एक तंग सा कच्चा रास्ता शामकोट जाता था, जो वहां से कमोबेश 5 मील के फासले पर था और हमारे अकब में वही घना जंगल था जिससे गुजरकर हम यहाँ तक पहुंचे थे। एक फैसले पर पहुंचने के बाद मैंने खोजी से कहा, पहले जंगल को चेक कर लेते हैं, फिर शुमाली रुख को भी देख लेंगे। जो हुक्म आपका, वो फर्माबरदारी से बोला। खोजी ने अपना काम शुरू कर दिया। मैं और कांस्टेबल कदीर उसकी पैरवी में आगे बढ़ने लगे। हम जिस सिमत से चलते हुए यहाँ तक पहुंचे थे, वापस जाते हुए इस सिमत में अच्छा खासा फर्क आ गया था। इस तब्दील शुदा ज़ाविये पर सफ़र करते हुए हम आगे बढ़ रहे थे कि मौसम के तेवर बदलने लगे। खोजी ने आसमान की तरफ देखते हुए कहा, अल्लाह खैर करे, इस वक्त बारिश नहीं होनी चाहिए, वरना तो सारी मेहनत ही ज़ाया हो जाएगी। हम इस वक्त घने जंगल में से गुजर रहे थे। मैं भी इस वक्त दिल से बारिश की मुखालफत में था। हम डाकुओं का खुरा पकड़कर किसी नतीजे पर पहुंचने वाले थे और इस मौके पर वाकई बारिश रंग में भंग डाल देती और हम वहीं आ जाते जहां से चले थे। मैंने मजबूत लहजे में कहा, दीन मोहम्मद, दिल छोटा करने की ज़रूरत नहीं, इंशाल्लाह कुछ नहीं होगा, तुम अपने काम की रफ्तार को बढ़ा दो। वो तो मैं आपके हुक्म से पहले ही बढ़ा चुका हूँ, वो गहरी संजीदगी से बोला। हम तेज़ रफ्तारी से अपना काम करते हुए आगे बढ़ते चले गए और मज़ीद 1 घंटे की अर्क रेसी के बाद हम इस रास्ते पर निकल आए जिस पर वो संगीन वारदात वकूअ पजीर हुई थी। लेकिन इस मरतबा हम एक नए मकाम पर खड़े थे। एक अंदाजे के मुताबिक ये मकाम जाए वकूआ से काफ़ी फासले पर मगरबी हिस्से पर था। मैंने निगाह उठाकर आसमान को देखा। मैंने नीले जावदानी आसमान को इस वक्त गहरे सुरमई बादलों से ढका हुआ पाया। मैंने खोजी को ज़मीन के साथ मसरूफ़ पाया तो उसके करीब पहुंच गया। मैंने इसे मुखातिब करते हुए कहा, मौसम के तेवर तुम देख ही चुके हो दीन मोहम्मद, जो भी करना है जल्दी जल्दी कर लो, वरना बना बनाया खेल बिगड़ जाएगा। अभी हमें वापस मतरूक कुएं की तरफ भी जाना है। जनाब, मैंने 5 घोड़ों के समूह का खुरा निकाल लिया है, वो पुरवसूख अंदाज में बोला। वो लोग इसी रास्ते पर चलते हुए मगरिब की तरफ गए हैं। आपका हुक्म हो तो मैं आगे बढ़ूं? दीन मोहम्मद के इंकिशाफ ने मुझे चौंकने पर मजबूर कर दिया। मगरिब की जानिब चक 32 वाक़ था और मखवी दुल्हन राफिया उर्फ रानी का ताल्लुक इसी चक से था। मेरे चौंकने का सबब रानी नहीं बल्कि बशारत एंड कंपनी था। रानी का मामू इलियास और उसका बेटा बशारत इसी गांव में रहते थे और ये लोग मशकूक अफराद की फहरिस्त में टॉप पर थे। मैं बर्क रफ्तारी से इनके बारे में सोच रहा था। मकतूल आरिफ के बाप खुदाबख्श का कहा हुआ एक एक लफ्ज़ मेरे जहन में ताज़ा था। इसके बयान के मुताबिक रानी की माँ खतीजा अपनी बेटी की शादी भाई इलियास के बेटे से करना चाहती थी और इलियास का बेटा बशारत भी रानी को चाहता था, लेकिन रानी का बाप अल्लाह बख्श अपने साले और उसके बेटे को नापसंद करता था। लिहाजा उसने बीवी की 1000 मुखालिफत के बावजूद भी
बेटी की शादी छोटे भाई के बेटे से कर दी, जिसके नतीजे में बशारत और इलियास वगैरह ने इस शादी का मुकम्मल बाइकाट कर दिया था। डाकुओं के कदमों के आसार चकबत्तीस की जानिब पड़ने लगे तो मेरा जहन लामुहाला मनफी ज़ाविये पर इलियास और उसके बेटे बशारत के बारे में सोचने लगा। मैंने दीन मोहम्मद से कहा, नेक काम में ताखीर मुनासिब नहीं होती दीन मोहम्मद, बिस्मिल्लाह करो। मेरी बात ख़त्म हुई ही थी कि आसमान के आंसू निकल आए। लो जी, हो गया काम। खोजी ने आसमान की तरफ देखते हुए मायूसी से कहा। मैंने उम्मीद का दामन हाथ से न छोड़ा और कहा, दीन मोहम्मद, दिल हारने की ज़रूरत नहीं, तुम आगे बढ़ते रहो। मुझे लगता है कि जल्दी ये बूंदाबांदी रुक जाएगी। आसमान शायद मेरी आवाज़ पर ही कान लगाए बैठा था। इधर मेरी बात ख़त्म हुई, उधर बाकायदा मैं बरसने लगा। दीन मोहम्मद ने मेरी तरफ देखा और कहा, मलिक साहब, डाकुओं का खुरा तो समझे गया हाथ से, अब हमें खुद को भीगने से बचाना होगा। दीन मोहम्मद ने बड़ी बरवक्त और माकूल बात की थी और इस बात के आसार भी नहीं थे कि बारिश रुक जाएगी। लिहाजा हमने थाने से रवाना होते वक्त बारिश से बचाव का कोई बंदोबस्त भी नहीं किया था। हमारे जिस्मों पर मुनासिब गर्म लिबास मौजूद था और अगर ये शराबूर हो जाता तो चीखा जंजाल बनकर रह जाता। दीन मोहम्मद की बात के जवाब में मैंने कहा, इस वक्त बारिश के खिलाफ सबसे महफूज पनाहगाह ये घना जंगल ही है। आओ इस तरफ चलते हैं। फिर हम घोड़ों पर सवार होकर आगे पीछे जंगल में दाखिल हो गए। जल्द ही हम एक ऐसे मकाम तक रसाई हासिल करने में कामयाब हो गए जहां 3 दरख्तों के बालाई हिस्से आपस में खलत मलत होकर रह गए थे। इनकी चोटियां बाहम पेवस्त होकर एक बुलंदो बाला छतरी की सूरत इख्तियार कर चुकी थीं। दीन मोहम्मद खोजी ने चेहरा उठाकर ऊपर देखा और ठहरे हुए लहजे में बोला, अब हम बारिश से वाकई महफूज हो गए हैं। बस ये खुदा की कुदरत है। इसके इस मुबहम से जुमले ने मुझे उकसाया और मैंने पूछा, दीन मोहम्मद, तुम्हें इस हंगामी पनाहगाह में खुदा की कौन सी कुदरत नजर आती है? जरा मुझे भी तो बताओ। जनाब, खुदा तो हर जगह मौजूद है, इसलिए उसकी कुदरत भी हर जगह पाई जाती है। वैसे मैं इस वक्त नीली ना सही हरी छतरी की बात कर रहा हूँ। मैं पलक झपकते में समझ गया। नीली और हरी छतरी से इसकी मुराद बिलतरतीब आसमान और दरख्तों का झुंड था। हमने घने दरख्तों के झुंड में बमुश्किल 20-25 मिनट गुजारे होंगे कि बारिश थम गई। मैंने दीन मोहम्मद की तरफ देखते हुए कहा, चलो बाहर निकलकर रास्ते का जायजा लेते हैं। हाँ जनाब, अब तो रास्ते का जायजा ही लिया जा सकता है। ये बेचारा कहीं नहीं जाता, लेकिन इस पर सफ़र करने वाले इधर उधर हो जाते हैं, जैसे अपने ये डाकू और इनके घोड़ों के सुमों के निशान। दीन मोहम्मद की तजुर्बेकारी ने ढके छुपे अंदाज में मुझे बावर करा दिया कि हम डाकुओं के खुरे से हाथ धो बैठे हैं। जब हम घने जंगल में से निकलकर कच्चे रास्ते पर पहुंचे तो इसकी बात सच साबित हो गई। दरख्तों की आड़ में रहते हुए हमें अंदाज़ा नहीं था कि बाहर बारिश ने क्या क्या कारनामे सरअंजाम दिए थे। हमारी अब तक की सारी मेहनत अकारत हो गई थी। मैंने अफसोसनाक अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, ये बहुत बुरा हुआ। खुदा को यही मंजूर था जनाब, दीन मोहम्मद ने ठहरे हुए लहजे में कहा। मैंने पूछा, तुम्हारा क्या ख्याल है, इधर मतरूक कुएं की जानिब जाने का कोई फ़ायदा होगा? मुझे यकीन है कि कोई फ़ायदा नहीं होगा, वो अटल लहजे में बोला। इस तरफ कुएं से आगे खेतों का एक तवील सिलसिला फैला हुआ है। इस बारिश के बाद इधर किसी का खुरा निकालना मुमकिन नहीं रहा, लेकिन अगर आपका हुक्म है तो मैं चलने को तैयार हूँ। दीन मोहम्मद एक माकूल बात कर रहा था। मतरूक कुएं से आगे का इलाका मैंने भी देखा था। लहलहाते सरसब्ज खेतों के बीच में से एक तंग सा कच्चा रास्ता शामकोट की तरफ जाता था। वो रास्ता इस राहगुजर से कहीं ज़्यादा मखदूश था, जिस पर गुज़िश्ता रात डाकुओं ने वहशियानापन का मुजाहरा किया था। जब राहगुजर पर डाकुओं का खुरा नापैद हो चुका था तो फिर खेतों के बीच से खुरा उठाने की कोशिश करना वक्त ज़ाया करने के मुतरादिफ था। लम्हाती सोच विचार के बाद मैं इस फैसले पर पहुंचा कि हमें वापसी का रुख करना चाहिए। मेरे हुक्म पर कदीर और दीन मोहम्मद ने भी अपने घोड़े मोड़ लिए और हम थाने की जानिब रवाना हो गए। लगभग 5 घंटे की इस भाग दौड़ में इंतहाई काम की 2 बातें मालूम हुई थीं। अव्वल, एक घोड़े पर सवार 2 अफराद जंगल के इख्तिताम पर शुमाल की सिमत बढ़े थे। वो शामकोट गए थे या कहीं और, इस बारे में तो सरेदस्त कुछ नहीं कहा जा सकता था। दोयम, 5 घोड़ों पर सवार बाकी डाकुओं ने चक 32 का रुख किया था।
ये भी हतमी नहीं था कि वो चक 32 पहुंचे थे या किसी और सिमत निकल गए थे। अगर हम इनका खुराक खो न देते तो हमारी मंजिल आसान हो जाती। डाकुओं का खुराक बारिश के सबब गायब हुआ था, जो एक कुदरती अमल है। थाने में एक हिजूम लगा हुआ था। इनमें ज्यादा तादाद चक 32 वालों की थी। दुल्हन का बाप अल्लाह बख्श, इसकी बीवी खतीजा और दीगर कई रिश्तेदार वहां पहुंचे थे। जाहिर अली ने जैसे ही ये अंधोनाक खबर मुझ तक पहुंचाई, वो लोग रोते धोते और गिरते पड़ते मेरे पास आ गए थे। इनमें चक 84 के चंद अफराद भी शामिल थे। अल्लाह बख्श का छोटा भाई खुदा बख्श भी एक तरफ सर झुकाए आजुर्दा बैठा था और इन सब की आंखों में एक ही सवाल था, डाकुओं का सुराग मिला कि नहीं। मैं सबको एक साथ अपने कमरे में बुलाकर मछली बाजार गर्म नहीं करना चाहता था, लिहाजा 2 इंतहाई मुताल्लिका अफराद को अंदर बुला लिया, यानी दुल्हन और दूल्हा के बाप अल्लाह बख्श और खुदा बख्श को। थानेदार साहब, आपके इलाके में ये क्या कयामत गुजर गई? अल्लाह बख्श दिल गिरफ्तार लहजे में बोला। मैं इसकी दिली कैफियत को समझ रहा था। पहले तो मैंने नहायत ही मुख्तसर और मौसर अल्फाज में इस वाक़े पर इज़हार अफसोस करते हुए अपने ताउन का भरपूर यकीन दिलाया और फिर कहा, इस क़यामत को बर्पा करने के ज़िम्मेदार अफराद को मैं जिस क़यामत से गुजारूंगा उसे भी दुनिया देखेगी। आप लोग हौसला रखें, मैं गुजरे हुए वक्त को तो पीछे नहीं ला सकता। अलबत्ता डाकुओं की गिरफ्तारी और दुल्हन की बाजियाबी के लिए मैं हद्दुल मकदूर कोशिश कर रहा हूँ। खुदा बख्श ने पूछा, आप आज सुबह से जाय वक़्वा की तरफ गए हुए थे, कोई कामयाबी हासिल हुई? हाँ, जुज़वी कामयाबी हाथ आई है, मैंने पुरसोच अंदाज में कहा, फिर इन्हें इस भागदौड़ के नताइज से आगाह कर दिया। अल्लाह बख्श ने कहा, यह तो बहुत ही उलझी हुई सूरत हाल है। 2 डाकू मतरूक कुएं से खेतों की जानिब बढ़ गए, बाकी डाकुओं ने चक 32 का रुख किया। ये कैसे पता चलेगा कि वो लोग मेरी रानी को कहाँ ले गए हैं? ये पता तो तुम्हारे ताउन से चल सकता है अल्लाह बख्श, मैंने इसकी आंखों में देखते हुए कहा। वो जल्दी से बोला, मैं तो हर किस्म के ताउन के लिए तैयार हूँ, आप हुक्म करें। मैं चंद लम्हात तक गहरी नज़र से बारी बारी इन दोनों को देखता रहा और फिर ठहरे हुए लहजे में कहा, देखो भाई, ये तो जाहिर है कि डाकुओं की कार्रवाई किसी भयानक इंतकाम का नतीजा है। ये तुम दोनों में से किसी के दुश्मन का भी कारनामा हो सकता है, या फिर ये दुश्मनी आरिफ या राफिया से भी मुमकिन है। मैंने थोड़ा तवक्कुफ करके इनके चेहरों के तासुरात का जायजा लिया और कहा, जंगल से वापसी पर ताला टूटा हुआ वो खाली संदूक हम अपने साथ ले आए थे और अल्लाह बख्श और खुदा बख्श को वो संदूक दिखाकर मैंने तस्दीक कर ली थी कि ये वही संदूक था जिसमें दुल्हन के जेवरात, अरूसी मलबूसात और दीगर कीमती तोहफे रखे हुए थे। मैंने बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, जहाँ तक मैं डाकुओं का खुरा उठवाने में कामयाब हुआ हूँ, उसके मुताबिक दुल्हन रानी को या तो शामकोट की तरफ ले जाया गया है या फिर इसे चक 32 पहुँचाया गया है। अब तुम मुझे बताओगे कि इन 2 मकामात पर तुम लोगों का कौन दुश्मन हो सकता है? अल्लाह बख्श ने कहा, शामकोट में तो मेरी छोटी साली सलमा रहती है, वो बेचारी बेवा है और अपने झल्ले बेटे के साथ जिंदगी गुजार रही है। सलमा का हमारे घर में आना जाना है, हमारे दरमियान बहुत खुशगवार ताल्लुकात हैं, इसकी तरफ से किसी किस्म की दुश्मनी का सवाल ही पैदा नहीं होता। सलमा तो बड़ी धूमधाम से शादी की तमाम तकरीबात और रस्मों में शामिल रही है। रानी सलमा के साथ बहुत घुली मिली हुई है, इसीलिए रानी की जिद पर वो इसे ससुराल पहुंचाने साथ चली आई थी। मैं अभी तक सलमा से नहीं मिल सका, पता नहीं इस बेचारी का क्या हाल होगा। चक 84 पहुंचते ही हम सीधे थाने चले आए हैं। मैं कल रात तुम्हारी साली सलमा से मिल चुका हूँ, मैंने अल्लाह बख्श की तरफ देखते हुए कहा। वो रानी को पेश आने वाले वाक़े की वजह से बहुत परेशान है। मैंने इसे काफ़ी तसल्ली दी है, वो खासी समझदार औरत है, इसने मुझे एक राह भी सुझाई थी। मैंने इसकी दिखाई हुई राह पर चंद कदम बढ़ाए हैं, लेकिन ताज़ा तरीन हालात से लगता है कि सलमा की फराहम करदा मालूमात से खातिर खा फ़ायदा नहीं उठाया जा सकता। खुदा बख्श ने चौंक कर मुझे देखा और पूछा, सलमा से आपकी मुलाकात मेरे घर में हुई थी, आपने मुझसे तो जिक्र नहीं किया, इसने आपको क्या राह सुझाई थी? मैंने तुमसे जिक्र किया था खुदा बख्श, मैंने ठोस लहजे में कहा, शायद परेशानी में तुम्हारे जहन से निकल गया है। वैसे इसमें तुम्हारा कुछ ज़्यादा कसूर भी नहीं है। मैंने तुमसे बात करते हुए मालूमात फराहम करने वाले यानी कि सलमा का नाम छुपा लिया था। वो बात क्या थी मलिक साहब? अल्लाह बख्श ने तजस्सुस भरे लहजे में दरियाफ्त किया। मैंने बताया, वो मेहर मुश्ताक और आरिफ के फड्डे वाली बात भूल गए हो? ओह, खुदा बख्श गहरी सांस लेकर रह गया। मैंने कहा कि मैंने जब तुमसे इस झगड़े के बारे में दरियाफ्त किया था तो तुमने पूछा था कि ये बात मुझे किसने बताई।
میں نے سلمیٰ کا نام ظاہر کیے بغیر تم سے سارا احوال لے لیا تھا۔ ہاں، یہ سارا واقعہ تو مجھے یاد ہے۔ وہ جلدی سے اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، اور آپ نے کہا تھا کہ رانی کی تلاش میں آپ سلطان پورہ کے مہر خاندان کو بھی چیک کریں گے، لیکن وہ جملہ ادھورا چھوڑ کر رکا اور پھر بولا، اب آپ بتا رہے ہیں کہ اس سے خاطر خواہ فائدہ نہیں اٹھایا جا سکتا، ایسا کیوں ہے؟ فوری طور پر تو میں کوئی حتمی بات نہیں کر سکتا، میں نے صاف گوئی سے کام لیتے ہوئے کہا، مگر جو حالات سامنے آ رہے ہیں ان کے حساب سے ڈاکوؤں نے یا تو چک 32 کا رخ کیا ہے یا پھر وہ شام کوٹ کی طرف گئے ہیں۔ شام کوٹ کا امکان اللہ بخش نے رد کر دیا، وہاں اس کا کوئی دشمن نہیں بستا۔ پھر میں نے خدا بخش کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا، کیا تمہارا کوئی دشمن شام کوٹ سے تعلق رکھتا ہے؟ نہ کوئی دوست اور نہ ہی کوئی دشمن، وہ قطعیت سے بولا، اس طرف کبھی میرا جانا نہیں ہوا۔ میں نے کہا، پھر زیادہ امکان اسی بات کا ہے کہ شام کوٹ کی جانب پڑنے والے 2 گھڑ سوار یعنی ایک گھوڑے پر سوار 2 افراد آگے جا کر کہیں اور مڑ گئے ہوں گے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ تھوڑا فاصلہ رکھ کر جنگل کے ساتھ ساتھ مغرب کی جانب بڑھ رہے ہوں اور بالآخر کسی مقام پر وہ اپنے ساتھیوں سے جا ملے ہوں۔ اس قسم کی چکر بازی وہ جنگل کے جنوبی حصے میں کر چکے ہیں۔ پولیس یا پیچھا کرنے والوں کو گمراہ کرنے کے لیے وہ اس قسم کی چال چل سکتے ہیں۔ دشمن کو کبھی بے وقوف نہیں سمجھنا چاہیے۔ میں نے ایک لمحے کا توقف کر کے باری باری ان کے چہروں کا جائزہ لیا اور کہا، اگر اچانک بارش نہ ہو جاتی تو میں ڈاکوؤں کی حتمی منزل تک بھی پہنچ ہی جاتا، پھر مخفی دلہن کا سراغ لگانا چندہ مشکل نہ ہوتا، لیکن بارش کو روکنا میرے بس میں نہیں تھا۔ اللہ بخش بڑی توجہ سے میری بات سن رہا تھا۔ میں خاموش ہوا تو اس نے شکستہ لہجے میں سوال کیا، آپ کا مطلب ہے کہ اب میری بیٹی کا کوئی سراغ نہیں مل سکتا؟ اس کے لہجے سے ایک مجبور اور چکناچور باپ کی شکست و ریخ جھلکتی تھی۔ میں نے کہا، ایسی مایوسی والی تو کوئی بات ہی نہیں اللہ بخش۔ وہ امید افزا نظر سے مجھے دیکھنے لگا۔ میں نے مزید کہا، تمہاری بیٹی تک رسائی حاصل کرنے کے لیے سراغ تو اب اور بھی واضح ہو گیا ہے۔ ہم اگر چک 32 پر توجہ مرکوز کر دیں تو ہمیں کامیابی مل سکتی ہے۔ چک 32؟ اللہ بخش اچھل پڑا، یہ تو میرا ہی چک ہے۔ رانی کو بارات میں سے اغوا کر کے وہاں کون اور کیوں پہنچا سکتا ہے؟ کیوں کا جواب تو بعد میں بھی حاصل کیا جا سکتا ہے، میں نے ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے کہا، لیکن کون کا سیدھا سیدھا مطلب ہے تمہارا دشمن۔ چک 32 میں مجھ سے ایسی بھیانک دشمنی کون کرے گا؟ یہ تو تم ہی بتاؤ گے اللہ بخش، میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں کہا۔ پتہ نہیں آپ کس قسم کی باتیں کر رہے ہیں؟ اس کی الجھن میں اضافہ ہو گیا۔ میں نے اسے خدا بخش، بشارت اور الیاس سے متعلق حاصل ہونے والی رنجشی معلومات سے آگاہ کیا اور آخر میں کہا، یہ بھی تو ہو سکتا ہے کہ اس خونی واردات کے پیچھے بشارت یا الیاس کا کوئی ہاتھ ہو، اس امکان کو نظر انداز تو نہیں کیا جا سکتا۔ وہ حیرت اور الجھن کے ملے جلے تاثرات چہرے پر سجائے مجھے دیکھتا چلا گیا، تو میں نے کہا، اس سلسلے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ وہ متعاملانہ انداز میں بولا، تھانے دار صاحب، یہ سچ ہے کہ میں ان باپ بیٹے کو قطعی پسند نہیں کرتا۔ یہی وجہ ہے کہ جب ختیجہ نے رانی اور بشارت کے رشتے کی بات کی تو میں نے صاف انکار کر دیا۔ اس پر ختیجہ کافی دنوں تک مجھ سے ناراض بھی رہی۔ بہرحال میں اپنی ضد پر قائم رہا اور رانی کی شادی اپنے بھتیجے عارف سے کر دی۔ وہ چند لمحات کے لیے رکا اور پھر بولا، رشتے کے اس معاملے پر ظاہر ہے الیاس کو بھی میری ضد سے اچھی خاصی تکلیف پہنچی ہوگی، لیکن اس نے کسی قابل ذکر رد عمل کا مظاہرہ نہیں کیا۔ ہمارے درمیان پہلے بھی الیک سلیک نہیں تھی، اس لیے ابھی مجھے اس کی ناراضگی کا احساس نہیں ہوا۔ ختیجہ نے الیاس کو رانی کی شادی میں شرکت کی دعوت دی تھی، لیکن اس گھر سے ایک بچہ بھی ہماری خوشی میں شریک نہیں ہوا۔ الیاس کا غصہ اور ناراضگی اپنی جگہ، لیکن میرا خیال ہے کہ رشتے کی اس معمولی نا پر الیاس یا بشارت اتنا انتہائی قدم نہیں اٹھا سکتے۔ میں نے اپنے ذہن کی پھانس کو زیر اثر کریت جاری رکھتے ہوئے کہا، بعض اوقات رشتے ناتوں کے سلسلے میں کوئی معمولی سی بات بھی کسی بہت بڑے طوفان کا پیش خیمہ ثابت ہو سکتی ہے۔ اس نے اس حوالے سے الیاس وغیرہ پر کوئی تبصرہ نہیں کیا اور خاموشی سے مجھے دیکھتا رہا۔ میں نے ٹٹولنے والے انداز میں کہا، میرا اندازہ ہے کہ رانی کے رشتے سے انکار کی وجہ سے الیاس کی نسبت بشارت کو زیادہ دکھ اور تکلیف پہنچی ہوگی۔ ناک اور انا کے چکر میں خونریز اور سنگین واقعات پیدا ہو ہی جاتے ہیں۔ وہ جزبز ہوا اور ہراساں نظر سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، میں آپ کی بات سمجھ نہیں سکا۔ مجھے پتہ چلا ہے کہ بشارت رانی کو پسند کرتا تھا۔ میں نے اسے سمجھانے کی کوشش کی، اس اوباش کا کیا ہے؟ اللہ بخش پھٹ پڑا،
وہ تو پتہ نہیں رانی کے علاوہ بھی چک کی کتنی لڑکیوں کو گندی نظر سے دیکھتا ہے، اسے پسند کرنا تو نہیں کہتے۔ وہ ایک لمحے کو رکا اور پھر زہریلے انداز میں بولا، بشارت کی ایسی ہی اوچھی حرکتوں کی وجہ سے میں اس سے نفرت کرتا ہوں۔ بیٹی کا رشتہ دینا تو دور کی بات ہے، میں تو ان باپ بیٹی کی شکل تک دیکھنے کا روادار نہیں ہوں۔ بات کے اختتام پر اس نے ایسا منہ بنایا جیسے اس کے حلق سے کوئی کڑوی کسیلی شے نیچے اتر گئی ہو۔ اس کے انداز سے صاف ظاہر ہو گیا کہ وہ الیاس اور بشارت کے لیے اپنے دل و دماغ میں کس قدر ناپسندیدگی اور غصہ رکھتا تھا۔ میں نے نہایت ہی محتاط الفاظ میں ایک حساس سوال کیا، میری بات کا برا نہیں ماننا اللہ بخش، یہ بات میں اس حوالے سے پوچھ رہا ہوں کہ تمہاری بیوی کی خواہش تھی کہ اپنی بیٹی کی شادی بھتیجے سے کر دے۔ اس سلسلے میں ظاہر ہے رانی سے بھی اس کی بات چیت ہوتی ہوگی۔ کیا رانی بھی بشارت کو پسند کرتی تھی؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ وہ چٹک کر بولا۔ یہ الفاظ ادا کرتے ہوئے اللہ بخش کے جبڑوں نے ایسے زاویے سے حرکت کی تھی جیسے وہ بشارت کو کچا چبا رہا ہو۔ پھر پھنکارتے ہوئے کہا، میں اپنی بیٹی کو اچھی طرح جانتا ہوں، وہ اس قسم کی حماقت کرنے کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتی۔ بشارت کا کردار کسی سے چھپا ہوا نہیں، میں اس کے دعوے کو چیلنج نہیں کر سکتا تھا۔ وہ اس وقت غم و اندوہ کی جس لہر کی لپیٹ میں تھا وہ اس بات کی متقاضی تھی کہ اللہ بخش کے جذبات اور احساسات کو کم سے کم ٹچ کیا جائے۔ ویسے میرا ذاتی تجربہ یہ ہے کہ اولاد کے اس نوعیت کے معاملات کے بارے میں اکثر والدین اندازہ لگانے میں غلطی کر بیٹھتے ہیں۔ میں نے بات چیت کے زاویے کو تھوڑا تبدیل کرتے ہوئے کہا، اللہ بخش، حالات و واقعات اس وقت جو نقشہ ترتیب دے رہے ہیں اس کی حدود و قیود کا تقاضا ہے کہ الیاس اور بشارت کو اچھی طرح چیک کیا جائے۔ آپ چاہے جس کو بھی چیک کریں، وہ روحانسی آواز میں بولا، کچھ بھی کریں تھانے دار صاحب، لیکن خدا را کسی طرح میری رانو مجھے واپس لا دیں، میں آپ کے سامنے ہاتھ جوڑتا۔ اس کی بات پوری ہونے سے پہلے ہی میں نے اس کے ہاتھ پکڑ لیے اور کہا، تم فکر نہ کرو اللہ بخش، میں بہت جلد تمہاری بیٹی کو بازیاب کرا لوں گا۔ پھر میں خدا بخش سے مخاطب ہوا اور کہا، تمہارا کام اپنی جگہ، لیکن میں تمہیں یقین دلاتا ہوں تمہارے جوان جہان بیٹے کا قاتل جلد ہی میری گرفت میں ہوگا، پھر کوئی اسے سخت ترین سزا سے بچا نہیں سکے گا۔ تم دونوں باہمی تسلی دلاسے سے خود کو سنبھالنے کی کوشش کرو۔ وہ منت ریز الفاظ میں بار بار میرا شکریہ ادا کرنے لگا۔ اللہ بخش، میں نے دلہن کے باپ کو مخاطب کرتے ہوئے نرم لہجے میں کہا، تم واپس جاؤ اور چک 32 میں رہتے ہوئے اپنی آنکھوں اور کانوں کو کھلا رکھو۔ اگر تمہیں الیاس یا بشارت کے بارے میں کوئی بھی اہم بات معلوم ہو تو فوراً مجھے اطلاع دینا، ویسے میں پہلی فرصت میں ادھر کا چکر لگانے والا ہوں۔ میں نے لمحاتی توقف کیا اور پھر پوچھا، کیا وہ دونوں باپ بیٹا اس وقت چک 32 میں ہیں؟ مجھے ان کے بارے میں کچھ نہیں پتا جناب، وہ بیزاری سے بولا، ان سے میرا میل جول نہیں۔ میں نے بڑی رسانیت سے کہا، اگر تم ان کے بارے میں کچھ نہیں جانتے تو جاننے کی کوشش کرو، اس طرح کوئی مفید بات نکل کر سامنے آئے گی۔ انشاءاللہ جلد ہی چک 32 میں ہماری ملاقات ہوگی۔ میں ذرا چک 84 جا کر پہلے اپنی بھابھی سے تعزیت کر لوں، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولا، سلمیٰ کی خیر خیریت بھی دریافت کرنا ہے، میں شام تک ہی واپس جا سکوں گا۔ اچھی بات ہے، میں نے یہ کہتے ہوئے انہیں کمرے سے رخصت کر دیا۔ پھر میں نے حوالدار خیبر خان کو اپنے پاس بلایا اور اسے ہدایت کی کہ چک 32 اور چک 84 سے تعلق رکھنے والے جو افراد اس وقت تھانے میں موجود ہیں ان میں سے چھانٹ کر 2-4 افراد سے وہ پوچھ گچھ کرے، اللہ بخش اور خدا بخش کو چھوڑ کر۔ ہو سکتا ہے کہ کوئی اہم نکتہ ہاتھ آ جائے۔ شام سے تھوڑی دیر پہلے ASI ظاہر علی واپس آ گیا۔ اس نے چک 32 کی جو رپورٹ پیش کی اس کے مطابق الیاس اپنے گھر میں موجود تھا مگر بشارت کو پورے چک میں کہیں نہیں دیکھا گیا۔ اس نے مختلف لوگوں سے بشارت کے بارے میں جو معلومات اکٹھی کیں ان کی روح سے بشارت 10 اکتوبر کی صبح چک 32 سے نکل گیا تھا۔ 1-2 افراد نے یہ شک بھی ظاہر کیا کہ بشارت دوپہر میں انہیں چک میں دکھائی دیا تھا، تاہم اس سے ان کی بات چیت نہیں ہوئی۔ ظاہر علی نے الیاس کو ٹچ کرنے کی کوشش نہیں کی تھی اور یہ میری ہی ہدایت کا نتیجہ تھا۔ میں دیکھ بھال کر ان لوگوں پر پکا ہاتھ ڈالنا چاہتا تھا۔ اگر وہ واقعی ان جرائم میں ملوث تھے تو کچا ہاتھ ڈالنے سے کسی چکنی مچھلی کے مانند ہاتھ سے پھسل بھی سکتے تھے۔ 10 اکتوبر وہی تاریخ تھی جب چک 32 میں عارف اور رافعہ کا نکاح ہوا تھا۔ آج 11 اکتوبر کا دن تھا۔ عین شادی کے روز بشارت کا کہیں چلے جانا ذہن میں بہت سے سوالات کو جنم دیتا تھا۔ یہ بات بھی خاصی چونکا دینے والی تھی کہ آج دوپہر میں وہ چند افراد کو چک میں نظر بھی آیا تھا۔
ان حالات کی روشنی میں میرا فوراً چک 32 میں جا کر الیاس کو ٹٹولنا ضروری ہو گیا۔ اس وقت رات ہو رہی تھی۔ میں نے اگلی صبح ادھر روانہ ہونے کا فیصلہ کیا اور تھانے کے دیگر کاموں میں مصروف ہو گیا۔ سلطان پورہ کی طرف سے کوئی اچھی بری اطلاع ابھی تک موصول نہیں ہوئی تھی۔ اس کا واضح مطلب یہی تھا کہ وہاں پر امن و امان قائم تھا۔ میں نے کانسٹیبل مشکور علی کو ہدایت کر رکھی تھی کہ اگر وہ مہر خاندان کی طرف کوئی خاص سرگرمی دیکھے تو مجھے مطلع کریں، ورنہ اپنے کام سے لگے رہیں۔ ویسے ڈاکوؤں کا جنگل کے جنوبی حصے کی طرف بڑھنا اپنی حقیقت کھول چکا تھا۔ میں نے فیصلہ کر لیا کہ اگر کل شام تک سلطان پورہ سے اس واردات سے متعلق کوئی سراغ نہیں ملتا تو میں اپنے بندوں کو وہاں سے ہٹا لوں گا۔ اگلی صبح خاصی مصروف اور ہنگامہ خیز ثابت ہوئی۔ میں معمول کے مطابق تیار ہو کر تھانے پہنچا تو ہسپتال سے مقتول عارف کی پوسٹ مارٹم شدہ لاش آ گئی۔ لاش کے ساتھ ہی رپورٹ بھی تھی۔ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ کے مطابق مقتول دولہا کی موت 10 اکتوبر کی رات 8 اور 10 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی۔ موت کا سبب دل میں پیوست ہونے والی گولی کو قرار دیا گیا تھا۔ قتل، ڈکیتی اور اغوا والی واردات لگ بھگ 9 بجے رات عمل میں آئی تھی۔ دل میں اترنے والی گولی انسان کو زیادہ سانسوں کی مہلت نہیں دیتی اور عارف بھی گولی کھانے کے بعد 5-10 منٹ میں ٹھنڈا ہو گیا تھا۔ میں نے ضروری کاغذی کارروائی کے بعد دولہا کی لاش ورثا کے حوالے کر دی۔ میں حوالدار خیبر خان کے ساتھ چک 32 روانہ ہو گیا۔ ایک بات کا ذکر کرنا شاید میں بھول گیا ہوں، مجھے ہسپتال جا کر ان لوگوں کے بیانات قلم بند کرنے کا موقع بھی ملا تھا جو اس واردات کے نتیجے میں شدید زخمی ہو گئے تھے۔ ان کی ضروری مرہم پٹی کر دی گئی تھی اور اب ان کی حالت خطرے سے باہر تھی۔ حبیب اللہ، عمر دین اور رفیق نے تقریباً ملتا جلتا بیان دیا۔ ان کے مطابق ڈاکو اچانک ہی گھنے جنگل سے برآمد ہو کر بارات پر حملہ آور ہو گئے۔ وہ سب کے سب مسلح تھے۔ کسی نے ان کی آواز سنی اور نہ ہی چہرہ دیکھا۔ انہوں نے سیاہ لباس پہن رکھے تھے اور چہروں پر بھی سیاہ ڈانٹے باندھے ہوئے تھے۔ انہوں نے زبان سے ایک لفظ ادا نہ کیا اور بارات پر ہلہ بولتے ہی دھواں دھار انداز میں فائرنگ شروع کر دی۔ چند سیکنڈ بعد وہ اپنا کام کر کے گھنے تاریک جنگل میں غائب ہو چکے تھے۔ بارات والوں پر وہ افتاد اتنی اچانک نازل ہوئی کہ ان کی متی ماری گئی تھی۔ جب باراتیوں کے ہوش بجا ہوئے تو صورتحال ان پر آشکارا ہوئی، مگر اب وقت ان کے ہاتھوں سے نکل چکا تھا۔ تینوں زخمیوں سے ایسی کوئی خاص بات پتہ نہ چل سکی جو ڈاکوؤں کی شناخت یا ان تک رسائی کا سبب بن سکتی۔ میں نے خاص طور پر باری باری ان سے یہ سوال کیا کہ ڈاکوؤں نے صرف ان تینوں مسلح افراد کو ہی شدید زخمی کیوں کیا؟ ان کے پاس میرے اس سوال کا جواب نہیں تھا، تاہم انہوں نے میری اس بات سے اتفاق ضرور کیا کہ ڈاکوؤں کو یہ اطلاعات تھیں کہ باراتیوں میں کس کس کے پاس آتشی اسلحہ موجود ہے، زیورات والا صندوق کس بیل گاڑی پر رکھا گیا ہے اور دولہا کس گھوڑے پر بارات میں کس جگہ موجود ہوگا۔ ان تینوں کے بیانات سے یہ بات پائے ثبوت کو پہنچ گئی کہ یہ واردات ایک سوچی سمجھی سازش کا نتیجہ تھی۔ مجھے اس سازش کے مرکزی کردار تک پہنچنا تھا۔ اگر وہ میرے ہتھے چڑھ جاتا تو پھر دولہا کا قاتل مجھ سے دور رہتا اور نہ ہی میں دلہن سے دور۔ ہم دوپہر سے پہلے چک 32 پہنچ گئے۔ سب سے پہلے ہم نے اللہ بخش کے گھر کا رخ کیا۔ گزشتہ روز تھانے میں اللہ بخش نے مجھے بتایا ہی تھا کہ وہ رات تک گھر پہنچ جائے گا اور ہمیں یہی امید تھی کہ وہ ہمیں گھر پر مل جائے گا، لیکن چک 32 میں اللہ بخش کے گھر سے معلوم ہوا کہ وہ رات چک 84 سے واپس نہیں آیا۔ میں حوالدار کے ساتھ الیاس کے گھر کی طرف روانہ ہو گیا۔ الیاس بھی چک 32 کا رہائشی تھا۔ اس کا گھر تلاش کرنے میں ہمیں کسی دقت کا سامنا نہیں کرنا پڑا۔ اس وقت الیاس اپنے گھر میں موجود تھا اور اس نے ہمیں گھر کی کشادہ اور سجی سجائی بیٹھک میں بٹھایا۔ بیٹھک کے ساز و سامان سے اندازہ ہوتا تھا کہ الیاس ایک کھاتا پیتا اور خوشحال شخص تھا۔ ہم اس وقت سرکاری بھرتی میں تھے، لہٰذا الیاس کا ماتھا شکن آلود تھا۔ وہ ہمیں بڑی شرافت سے بیٹھک میں لے آیا تھا، مگر اس کے چہرے پر سوالات کا ایک جال سا پھیلا ہوا تھا۔ میں نے اس کی تکلیف دور کرنے کی خاطر اپنا تعارف کروا دیا۔ میرا نام ملک صفدر حیات ہے اور میں اس علاقے کا تھانہ انچارج ہوں۔ میں نے ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا۔ چک 84، چک 32، سلطان پورہ اور شام کوٹ وغیرہ میرے تھانے کی حدود ہی میں آتے ہیں۔ پھر میں نے خیبر خان کی طرف اشارہ کیا اور کہا، یہ حوالدار خیبر خان ہے۔ الیاس نے اٹھ کر ایک مرتبہ پھر مجھ سے مصافحہ کیا، لیکن اس کے مصافحے میں وہ گرم جوشی موجود نہیں تھی جو حالات کے متقاضی تھی۔ وہ گونجدار آواز میں بولا، میں نے آپ کا نام تو سن رکھا ہے،
लेकिन रूबरू मुलाकात पहली मर्तबा हो रही है। फिर थोड़ा रुक कर उसने कहा, आपके बारे में मशहूर है कि आप बड़े कड़क थानेदार हैं। मैंने इसकी आंखों में आंखें डालते हुए कहा, तुमने ठीक ही सुना है, मैं उसूलों पर सौदेबाजी नहीं करता, अपने फ़राइज़ की बजावरी में मैं बड़ा सख्त हूँ। वह खिसियानी हंसी हंसते हुए बोला, बिल्कुल बिल्कुल, ये तो बहुत अच्छी बात है, आपसे मिलकर मुझे बहुत खुशी हुई है। उसका आखिरी जुमला बिल्कुल खोखला और भर्ती का था। इसकी किसी भी अदा से खुशदिली का इशारा नहीं मिलता था। मैंने इसकी आंखों में झांकते हुए कहा, इलियास, मुमकिन है कि इस मुलाकात के आखिर में तुम्हें अपने बयान को तब्दील करना पड़े। उसने चौंक कर मुझे देखा। मैं समझा नहीं, आप कहना क्या चाहते हैं? हो सकता है, मैंने इसे समझाया, जब तुम्हें हमारी आमद की गर्ज़ो ग़ायत का पता लगे तो तुम ये कहने की तौफीक से महरूम हो चुके हो। इसके चेहरे पर एक रंग सा आकर गुजर गया। बोला, मलिक साहब, आप बहुत उलझी हुई और डराने वाली बातें कर रहे हैं। डराने वाली तो कोई बात ही नहीं है, और अगर तुमने कोई गलती नहीं की है तो तुम्हें डरने की कतई ज़रूरत नहीं। मैं सिर्फ मुजरिमों के साथ सख्ती बरतता हूँ, शरीफ नफ्स और अमन पसंद लोगों के साथ मोहब्बत और नरमी का बर्ताव करता हूँ। इसकी समझ में न आया कि वो क्या कहे। एक लम्हे के लिए उसने मुतामिलाना अंदाज में मुझे देखा और फिर उठकर खड़े होते हुए बोला, मैं आप लोगों के लिए चाय पानी का बंदोबस्त करता हूँ। इस बंदोबस्त की कोई ज़रूरत नहीं इलियास, हम यहाँ तुमसे खातिर तवाज़े कराने नहीं आए, बल्कि तुमसे दो टोक बात करने आए हैं। चुपचाप बैठे रहो और मैं जो सवाल कर रहा हूँ इसका ठीक ठीक जवाब दो। मेरे लहजे में टपकती संगीनी को उसने पूरी वजाहत से महसूस किया। वो खटाक से वहीं बैठ गया जहाँ से उठा था। फिर सवालिया नज़रों से मेरी तरफ देखते हुए बरहमी से बोला, जी फरमाएं थानेदार साहब, मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ? मैंने फिर फौर अंदाज़ा लगाया, इसे मेरा स्टाइल पसंद नहीं आया था, लेकिन मुझे उसकी पसंद या नापसंद की कतन कोई परवाह नहीं थी। मैंने नहायत ही मुख्तसर मौसर अल्फाज में उसे अपनी आमद के मकसद से आगाह कर दिया। पूरी बात सुनते ही वो भड़क उठा, क्या आप हमें इस वारदात का जिम्मेदार ठहरा रहे हैं? मैंने वो हकीकत बयान की है, हालात जिसम इशारा कर रहे हैं। मैंने खालिद थानेदाराना अंदाज में कहा, अल्लाह बख्श और तुम्हारे दरमियान पाई जाने वाली रंजिश किसी से ढकी छुपी नहीं। फिर रानी के रिश्ते से इनकार के बाद तो अल्लाह बख्श के लिए तुम्हारे दिल में मौजूद नफरत और भी बढ़ गई होगी, लिहाजा सब बकवास है। वो मेरी बात पूरी होने से पहले ही तेज के आलम में बोला, इनकार तो उस वक्त होता अगर मैं इस घर में अपने बेटे का रिश्ता लगाता। वो तो मेरी मासूम बहन की एक ख्वाहिश थी जिसे इस संगदिल शख्स ने अपने कदमों तले ढूंढ डाला था। संगदिल शख्स से मुराद उसकी अल्लाह बख्श था। अल्लाह बख्श के लिए उसके एक एक लफ्ज़ से जहर की बूंदें टपकती थीं। मुझे ये अंदाज़ा लगाने में किसी दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा कि वो अल्लाह बख्श से शदीद नफरत करता था। आप खामखा मुझे और मेरे बेटे को एक झूठे केस में फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। वो पाँव पटकते हुए बोला, आरिफ के कत्ल ये राफिया के अगवा से हमारा कोई ताल्लुक वास्ता नहीं। बल्कि वो लम्हे भर को खामोश हुआ और अपनी भारी आवाज़ में बोला, बल्कि मुझे इस वाक़े का दिली अफसोस है। अल्लाह बख्श से इख्तिलाफात लाख रहे, मगर एक तरफ मेरी बहन की बेटी का भी ये मामला है। मेरी ख्वाहिश है कि रानी जल्द से जल्द बाजियाब हो जाए और बशारत इसी सिलसिले में घर से निकला हुआ है। इलियास के आखिरी जुमले ने मुझे उछलने पर मजबूर कर दिया। मैंने इज़्तिरारी अंदाज में सवाल किया, बशारत कहाँ गया हुआ है? मैंने बताया है ना, वो रानी की तलाश में निकला हुआ है। कब, किधर? बेसाख्ता मेरी जबान से खारिज हुआ। इलियास ने जवाब दिया, किधर के बारे में तो मैं कुछ नहीं कह सकता, अलबत्ता ये ज़रूर बता सकता हूँ कि वो 11 अक्टूबर की दोपहर को यहाँ से रवाना हुआ है और आज 12 अक्टूबर है। इसे गए हुए लगभग 24 घंटे गुजर गए हैं। अब तो मुझे इसकी तरफ से भी फिक्र होने लगी है। वो गले में बंदूक लटकाकर और घोड़े पर सवार होकर घर से निकला था। अल्लाह इसे महफूज रखे। एक लम्हे को तो मुझे यूं महसूस हुआ जैसे इलियास मुझे चक्कर देने की कोशिश कर रहा हो। एएसआई ने मुझे बशारत के बारे में जो रिपोर्ट दी थी, इसके मुताबिक वो 10 अक्टूबर की सुबह चक 32 से निकला था। फिर 11 अक्टूबर की दोपहर इसे दोबारा मज़कूरा चक में देखा गया था और इसके बाद से वो अब तक गायब था। मैंने इलियास को खींचने के लिए नोकीले लहजे में दरियाफ्त किया, तुम्हारे बयान के मुताबिक वो गुज़िश्ता रोज़ दोपहर के वक्त रानी को ढूंढने के लिए घोड़े पर सवार होकर घर से निकला था। इससे पहले वो कहाँ था? इससे पहले? वो चौंक कर मुझे देखने लगा। मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, हाँ, इससे पहले मेरी मालूमात के मुताबिक तुम्हारा बेटा बशारत 10 अक्टूबर की सुबह चक 32 से निकला था
اور اس کی واپسی 11 اکتوبر کی دوپہر کو ہوئی تھی۔ بتاؤ اس دوران میں وہ چک سے باہر کیوں رہا؟ اوہ، آپ یہ پوچھ رہے ہیں؟ وہ ایک طویل اور اطمینان بھری سانس خارج کرتے ہوئے بولا۔ وہ اقبال نگر گیا تھا 1 دن کے لیے۔ اقبال نگر چک بتی سے کوئی 15-16 میل دور مغرب میں واقع تھا اور یہ علاقہ میرے تھانے کی حدود سے باہر تھا۔ میں نے ٹٹولنے والی نظر سے الیاس کو دیکھا اور پوچھا، بشارت اقبال نگر کیا لینے گیا تھا؟ وہاں میری بڑی بیٹی رہتی ہے، الیاس نے بتایا۔ وہ اپنی آپا سے ملنے گیا تھا۔ کل دوپہر کو جب وہ واپس آیا تو اسے بارات کو پیش آنے والے واقعے کی خبر ہوئی۔ اس کی سانس چڑھ گئی اور دماغ سنسنانے لگا۔ مجھ سے بولا، ابا رشتہ جڑنا اور ٹوٹنا تو نصیب کی بات ہے۔ اگر رانی کی شادی مجھ سے نہیں ہو سکی تو کیا ہوا؟ وہ میری پھوپھی کی بیٹی تو ہے نا؟ ڈاکو زبردستی اسے بیوہ کر کے اٹھا کے لے گئے ہیں اور میں گھر میں بیٹھا رہوں؟ ابا، آپ کا اور پھپھا کا جو جھگڑا ہے وہ آپ بعد میں نمٹاتے رہنا، میں تو چلا۔ یہاں تک پہنچ کر اس نے لمحے بھر کی خاموشی اختیار کی اور پھر فخریہ لہجے میں بولا، میں نے بشارت کو جانے سے نہیں روکا، اس کے جذبے نے مجھے متاثر کیا تھا۔ اللہ میرے بیٹے کی حفاظت کرے۔ الیاس نے بشارت کے حوالے سے جو کچھ بتایا تھا، اگر وہ مبنی بر حقیقت تھا تو واقعی اس نوجوان کا جذبہ قابل ستائش تھا۔ میں چند لمحات تک اسے دیکھتا رہا اور پھر کہا، الیاس، تم یہ نہ سمجھنا کہ میں آنکھیں بند کر کے تمہاری کہانی پر یقین کر لوں گا۔ وہ مضبوط لہجے میں بولا، خیر سے بشارت گھر آ جائے، آپ خود ہی اس کی زبانی یہ کہانی سن لینا۔ وہ تو میں سنوں گا ہی، میں نے کہا، لیکن بشارت کی واپسی سے پہلے میں اقبال نگر جا کر اس بات کی تصدیق ضرور کروں گا کہ تمہارا بیٹا وہاں اپنی آپا سے ملنے گیا تھا یا نہیں، اور اپنی بیٹی اور داماد کا نام پتہ تم مجھے دو گے۔ ضرور ضرور، اس نے اس بات میں گردن ہلائی اور میری مطلوبہ معلومات فراہم کر دیں۔ میں نے الیاس سے رخصت ہوتے ہوئے کہا کہ بشارت جیسے ہی واپس آئے اسے فوراً میرے پاس بھیج دے۔ اس کے بعد میں وہاں سے رخصت ہو گیا اور ٹھیک 10 منٹ بعد ہم مغرب میں اقبال نگر کی طرف جا رہے تھے۔ میں سیدھا علاقے کے تھانے گیا اور تھانہ انچارج سے پرجوش مسافے کے ساتھ ہی اسے صورتحال سے بھی آگاہ کیا۔ وہ بولا، ڈاکوؤں والی اس واردات کے بارے میں اسے سرغن مل چکی تھی اور تفصیلات اسے میں نے بتا دی ہیں، تو اب اس سے جو کچھ بھی ممکن ہوا وہ کرے گا۔ پھر اس نے اپنے تھانے کے ایک ہوشیار اہلکار کو میرے ساتھ روانہ کر دیا تاکہ وہ ہمیں ہمارے مطلوبہ جگہ پر پہنچا دے۔ نازو کے گھر پہنچ کر ہمیں اپنی تفتیش کے نتیجے میں یہ بات پتہ چلی کہ بشارت نے جھوٹ کہا تھا اور وہ نازو کے ہاں نہیں پہنچا تھا۔ اسی شام واپس تھانے پہنچ کر میں نے 4 اہلکاروں پر مشتمل 3 پولیس پارٹیاں ترتیب دیں اور انہیں بشارت کی تلاش میں پورے علاقے میں پھیل جانے کا حکم دیا۔ اگر ڈاکوؤں والی واردات میں بشارت ملوث تھا تو پھر وہ رانی کے بارے میں جانتا تھا اور یہ بھی ضروری تھا کہ اسے علاقے سے باہر نکل کر بھی ڈھونڈا جائے۔ میں نے اگلی صبح سے ڈھونڈنے کا انتظام کیا۔ 13 اکتوبر کا پورا دن کسی اچھی خبر کے انتظار میں گزر گیا۔ بشارت اور رانی کا کوئی سراغ ہاتھ نہ آیا۔ گزشتہ روز عصر کے بعد عارف کی تدفین ہو گئی تھی۔ جاتے وقت اللہ بخش تھانے آ کر مجھ سے ملا تھا اور میں نے اقبال نگر والے معاملے سے اسے بے خبر رکھتے ہوئے تسلی تشفی دے کر رخصت کر دیا۔ آئندہ روز یعنی کہ 14 اکتوبر کو ایک حیرت انگیز اور ناقابل یقین خبر سننے کو ملی۔ میں اس وقت بیٹھا اپنے کمرے میں رانی کے اغوا کی ڈور کو سوچ بچار کی انگلیوں سے سلجھانے کی کوششوں میں مصروف تھا۔ حوالدار نے اندر آ کر اطلاع کی، ملک صاحب، چک 32 سے الیاس اور اس کا بیٹا بشارت آپ سے ملنے آئے ہیں۔ حوالدار کے انداز سے دبا دبا جوش چھلکتا تھا۔ میں اسے اپنی پلاننگ سے اچھی طرح آگاہ کر چکا تھا، لہٰذا کسی بریفنگ کی مزید ضرورت نہیں تھی۔ میں نے آنکھ دبا کر مخصوص انداز میں اشارہ دیا اور کہا، ٹھیک ہے، انہیں میرے پاس بھیج دو۔ تھوڑی دیر بعد وہ دونوں باپ بیٹا میرے سامنے کرسیوں پر بیٹھے ہوئے تھے اور حوالدار خیبر انہیں کمرے میں پہنچانے کے بعد بشارت کے عقب میں مستعد کھڑا ہو گیا تو میں ان کی طرف متوجہ ہوا۔ الیاس نے بڑے فخریہ انداز میں مجھے اپنے بیٹے کے کارنامے سے آگاہ کیا، جس کے مطابق بشارت تلاش بسیار کے بعد رانی کو ڈھونڈ نکالنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ یہ معلومات انکشاف انگیز ہونے کے ساتھ ہی تہلکہ خیز بھی تھیں، لیکن میں نے اپنی حرکات و سکنات سے کسی قسم کا اضطرار ظاہر نہ ہونے دیا اور گمبھیر لہجے میں بشارت سے پوچھا، رانی اب کہاں ہے؟ وہ توقع کر رہے ہوں گے کہ میں ان سے دریافت کروں گا کہ رانی اسے کہاں ملی۔ میرے اس غیر متوقع سوال نے بشارت کو گڑبڑا دیا۔
वो चुसपुस होते हुए बोला, वो अपने घर में है। मेरा मतलब है कि फुप्पो खदीजा के पास है। मैं इस दौरान में बशारत का गहरी नजरों से जायजा ले रहा था। इसकी उम्र 26 साल के करीब रही होगी। आंखों से मक्कारी मुतरश्शे थी, सेहत काबिल रश्क और अंदाज लफंगों जैसा। मैंने सहलाने वाले अंदाज में कहा, बरखुरदार, डाकुओं के चुंगल से रानी को छुड़ाने के लिए तुम्हें अपनी जान को जोखिम में डालना पड़ा होगा। तुम्हें ज्यादा चोटें तो नहीं आई? नहीं जनाब, आपकी दुआ से मैं तो सही सलामत यहाँ बैठा हूँ, वह यारी से बोला। डाकू बहुत बुज़दिल साबित हुए। मैंने हवाई फायरिंग करके इन्हें ऐसा दहशतज़दा किया कि वो जिधर मुंह उठा फरार हो गए। मैं रानी को अपने घोड़े पर बिठाकर चकबत्तीस ले आया हूँ। खदीजा फुप्पो और फुप्पा अल्लाह बख्श बहुत खुश हैं। मैंने इसकी फरेबी बातों के जवाब में सख्त लहजे में कहा, तुम डाकुओं के पास से तो सही सलामत लौट आए हो, लेकिन यहाँ जो कुछ तुम्हारे साथ होने वाला है, मुझे नहीं उम्मीद कि इसके बाद तुम सलामत रह सकोगे, क्योंकि यहाँ हवाई नहीं बल्कि बिल्कुल ओरिजिनल चित्रोल होगी। ये आप क्या कह रहे हैं थानेदार साहब? इलियास छुनछुलाए हुए लहजे में बोला। आपको तो चाहिए था कि बशारत को कोई इनाम शिनाम दें, मगर मुझे थानेदारी सिखाने की कोशिश मत करो इलियास। मैंने इसकी बात पूरी होने से पहले ही गर्ज कर कहा, तुम खामोश बैठो, वरना इस बदमाश के साथ तुम भी सूखे रगड़े जाओगे। बाप की तौहीन होते देखकर बशारत तिलमिला उठा। आपने हमें समझ क्या रखा है? अभी बताता हूँ। इतना कहकर मैंने हवलदार को इशारा कर दिया। खैबर खान बशारत के अकब में जाकर खड़ा हो गया। इस सूरत हाल और मेरे बदले हुए तेवरों ने इसे बता दिया कि कोई बड़ी गड़बड़ हो चुकी है। वो चौकन्ना नजर से मेरी जानिब देखते हुए अचानक उठकर खड़ा हो गया। इसका अंदाज फरार होने वाला था, मगर इसके अकब में मौजूद हवलदार ने पलक झपकते में आगे बढ़कर इसकी गर्दन में अपने बाजू की कैंची डाल दी। मैंने कड़क कर कहा, यहीं खड़े खड़े शराफत से सच उगलोगे या तुम्हें ट्रायल रूम की सैर कराई जाए? मम, मैंने कौन सा झूठ बोला है? वो मिनमिनाया। हवलदार के बाजू की गिरफ्त किसी शकंजे से कम नहीं थी। मैंने रौबदार आवाज में पूछा, तुमने जो भी झूठ बोला है इसे निभाना नहीं आया। बताओ, 10 अक्टूबर की सुबह से लेकर 11 अक्टूबर की दोपहर तक तुम कहाँ थे? एक लम्हे के तवक्कुफ से मैंने इसी दुरुस्ती से इजाफा किया, 11 अक्टूबर की दोपहर से अब तक के एडवेंचर का हिसाब किताब बाद में करेंगे। आप मेरी बात का यकीन करें, वो फंसी फंसी आवाज में बोला। मम, मैं इकबाल नगर। इससे आगे वो कुछ ना बोल सका। खैबर खान ने अपनी फौलादी गिरफ्त में मजीद सख्ती भर दी थी। मैंने ठहरे हुए फैसलाकुन लहजे में कहा, खैबर खान, ये शराफत की जबान नहीं समझेगा। ट्रायल देने ये यहाँ तक आ ही गया है तो ज़रा इसका ऑडिशन भी ले लो। इसे पूरी तरह पता चलना चाहिए कि हमारे ट्रायल रूम में किसी शय की कमी नहीं। ये हवाई फायरिंग से डाकुओं के गिरोह को दहशतज़दा करके आया है। ज़रा बताओ इसे असली दहशत किस परिंदे का नाम है? 9x4 साइज छितर से कैसी धुलाई करो इसकी। इस हीरो का शानदार इस्तकबाल होना चाहिए, क्या समझे? समझ गया सरकार। हवलदार मायना खेज अंदाज में मुस्कुराया और तकरीबन घसीटते हुए वो बशारत को अपने साथ ले गया। इसके जाने के बाद इलियास किसी छलावे की तरह उछलने लगा। वो गुस्सीले अंदाज में बार बार एक ही जुमले की तकरार कर रहा था, आपने हमारे साथ धोखा किया है, झूठ बोलकर हमें फंसाया है। ज्यादा शोर मचाने की जरूरत नहीं। मैंने इसे एक तबका मारा। झूठ मैंने नहीं बल्कि तुम्हारे इस बदबख्त बेटे ने बोला है। न सिर्फ कानून की आंखों में धूल झोंकने की कोशिश की बल्कि तुमसे भी गलत बयानी की है। ये मरदूद 10 अक्टूबर को इकबाल नगर हरगिज नहीं गया। इसने तो पिछले 1 माह से उधर का रुख भी नहीं किया। आई समझ में बात, मैंने बड़ी पक्की तस्दीक कर ली है। लेकिन इसने तो मुझे बताया था। वो जुमला अधूरा छोड़कर परेशान नजर से मुझे देखने लगा। इसने तुमसे झूठ बोला है, बकवास की है, मैंने तेज आवाज में कहा। वो हवन्नकों की तरह मेरा मुंह तकने लगा। अगर बशारत इकबाल नगर नहीं गया तो फिर कहाँ गायब था? इस सवाल का जवाब हासिल करने के लिए ही तो मैंने इसे ट्रायल रूम में भेजा है, मैंने जहरीले लहजे में कहा। तुम्हें ये मालूम ही होगा, वहां तो पत्थर भी बोलने पर मजबूर हो जाते हैं। सोडा वाटर की तरह उबलने वाला इलियास पलक झपकते में झाग की तरह बैठ गया। इसकी सारी अकड़ फूंक गायब हो गई। बशारत की जबान खुलवाने के लिए हवलदार को अच्छी खासी मेहनत करना पड़ी, लेकिन बहरहाल ये मेहनत रंग ले आई और अगली सुबह तुलू होने से पहले उसने अपने कारनामे का अहवाल बड़ी तफसील से बयान कर दिया। इस वारदात का असल जिम्मेदार बशारत ही था, ताहम कुछ और कैरेक्टर्स भी उसके साथ शामिल हो गए थे। उसने रानी को हासिल करने के लिए एक अनोखी राह अपनाई। वो दोनों एक दूसरे को पसंद करते थे,
لیکن سیدھی راہ سے ان کا ملاپ ممکن نظر نہیں آتا تھا، لہٰذا انہوں نے ایک تیسرے کردار کی مدد سے بھرپور ڈرامہ رچایا، اور مذکورہ تیسرا کردار تھا رانی کی چھوٹی خالہ اور بشارت کی پھوپھی سلمیٰ۔ سلمیٰ نے ان کی مدد کرنے کا فیصلہ کیا۔ پھر تینوں کے درمیان لاہ عمل تیار ہوا۔ اس منصوبے کو نہایت ہی خفیہ رکھا گیا۔ سلمیٰ شام کوٹ میں اپنے ایب نارمل بیٹے منظور جھلا کے ساتھ رہتی تھی۔ شادی کے سلسلے میں وہ 10 دن پہلے ہی چک بتیس آ گئی اور گھر کی چابیاں بشارت کو دے دیں کہ وہ 1-2 روز رانی کو وہاں ٹھہرائے، بعد میں اس کی تلاش میں نکلے اور اسے برآمد کر کے سامنے لے آئے۔ اس کا یہ کارنامہ سب کو متاثر کرے گا، خصوصاً اس کے لیے اللہ بخش کا دل ضرور پگھلے گا اور وہ ایک دوسرے کے ہو جائیں گے۔ اب مسئلہ رانی کو بھری بارات میں سے نکالنا تھا۔ بشارت نے اس سلسلے میں 5 ڈاکوؤں کی خدمات حاصل کی، چھٹا وہ خود ان میں شامل ہو گیا۔ ڈاکوؤں کو اس نے 4000 روپے اور زیورات وغیرہ پر راضی کیا۔ اس زمانے میں 4000 کی بڑی اہمیت ہوتی تھی، 80-90 روپے تولہ تو سونا مل جاتا تھا۔ بشارت کا منصوبہ تکمیل کے آخری مراحل میں تھا کہ اقبال نگر والا اس کا جھوٹ پکڑے جانے سے سب کچھ خاک میں مل گیا۔ میرے ایک سوال کے جواب میں اس نے بتایا کہ دولہا کا قتل ان کے پروگرام کا حصہ نہیں تھا، مگر ایک ڈاکو کی جلد بازی سے وہ مارا گیا۔ عارف کے قتل کا الزام اس نے ایک ڈاکو کے سر ڈال دیا۔ میں نے ڈاکوؤں کی گرفتاری کے سلسلے میں اس پر دباؤ ڈالا تو وہ کوئی رہنمائی نہ کر سکا۔ اس سازش میں بشارت، رانی اور سلمیٰ برابر کی شریک تھیں، لیکن تینوں کے جرائم کی نوعیت مختلف تھی، لہٰذا میں نے ضابطے کی کارروائی مکمل کر کے انہیں حوالہ عدالت کر دیا۔ کچھ عرصے تک ان پر کیس چلتا رہا اور پھر عدالت نے اپنا فیصلہ سنا دیا۔ میں آپ کو یہ نہیں بتاؤں گا کہ عدالت نے اس کیس میں انہیں کیا سزا سنائی۔ آپ اپنے ذہن کو زحمت دیں اور عدالتی فیصلے تک پہنچنے کی کوشش کریں۔